हस्ब मामूल कॉलेज से लौटते ही उसका रुख सहन की मुल्का दीवार में खुलने वाली खिड़की की जानिब था और उसके पीछे अम्मा की सलबातें भी हस्ब मामूल ही थीं। अजीब लड़की है ये। इधर कॉलेज से लौटी और इधर ताई की तरफ लपकी। ना खाना खाया ना यूनिफॉर्म उतारा। ताया का घर ना हुआ कोई दरगाह हो गई जहाँ सलाम करना लाजमी है। अरे मैं कहती हूँ लड़की ज़ात हो, कोई रख रखाव सीखो। अगर यही तेवर रहे ना तुम्हारे तो खिड़की की जगह ईंटें चुनवा दूंगी एक दिन। तौबा है अम्मा, लगता है अनारकली की तारीख ज़रा से रो बदल के साथ इसी आंगन में दोहराई जाएगी। उसने जाते जाते शरीर सी मुस्कुराहट को होंठों में दबाते हुए पलट कर कहा और पलक झपकने में खिड़की के उस तरफ पहुंच गई। क्या हुआ? उसके होंठों पर खिलती हुई शरीर मुस्कुराहट देखकर ताईजान ने पूछा। कुछ नहीं, बात नहीं। हस्बे मामूल अम्मा को मेरे यूनिफॉर्म ना बदलने पर एतराज़ हो रहा था। उसने इनके करीब बैठते हुए लापरवाही से जवाब दिया। तो अम्मा ठीक ही कहती हैं ना, कॉलेज से आकर यूनिफॉर्म बदल कर खाना खाकर फिर कुछ और किया करो। उन्होंने अम्मा की तायीद की और वो कोई बच्ची तो थी नहीं जो उसे इन बातों का इल्म ना होता। लेकिन जब दिल ही बेअख्तियार हो जाए तो फिर कानून कायदे की कौन परवाह करता है। अच्छा ताईजान, आइंदा ख्याल रखूंगी। हुमा किधर है? उसने इधर उधर देखते हुए हुमा का पूछा। हालांकि मुतलाशी नज़रें किसी और को ही खोज रही थीं। वो तो अभी कॉलेज से नहीं आई, आज प्रैक्टिकल था उसका, देर से आएगी। अच्छा फिर मैं चलूँ? मतलूबा हंसी नज़र ना आने पर उसने कदरे मायूस होकर वापसी का इरादा किया। क्यों इतनी जल्दी? हाँ अम्मा बोल रही होंगी, उसने जवाब दिया और खिड़की फलांग गई। आपा देखे ना, अब मैं क्या करूं, सत्यानाश कर दिया टेलर ने मेरे सूट का। और जब से दर्जी के यहाँ से आई थी कोई 10वीं बार इन्हें सूट दिखाते हुए इस किस्म के जुमले बोल चुकी थी। मैंने तुमसे कहा ना कि कल फंक्शन पर तुम कोई और कपड़े पहन लो। ये सूट मैं तुम्हें ठीक कर दूंगी। नहीं, मैं इसे अभी ठीक करवाऊंगी, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। देखो कितना जुकाम हो रहा है, सिलाई का काम तो इस हालत में बिल्कुल नहीं कर सकती। मैं आपसे थोड़ा करवाऊंगी, ताईजान से ठीक करवाती हूँ। तो तुम कॉलेज के फंक्शन पर कोई और कपड़े नहीं पहन सकती? स्वीट आपा, आप तो जानती हैं मैं अपने इरादों में कितनी पक्की हूँ। एक बार जिस बात को ठान लो उसे पूरा करके रहती हूँ। लिहाजा जब मैंने सोचा है ये सूट पहनना है तो बस यही पहनना है। उसने शर्ट तय करते हुए कहा तो आपा चुप कर गई कि वो जानती थी बज़ाहिर बहुत लापरवाह और गैर जिम्मेदार नजर आने वाली मदहत अंदर से बहुत ज़िद्दी और अज़म की पक्की है। सो उन्होंने उसे रोका भी नहीं कि करनी तो इसे अपनी ही मर्जी थी। ताईजान, वो खिड़की से ही पुकारती हुई आ रही थी। क्या हुआ, खैर तो है? वलीद ने सिंक पर हाथ मुंह धोते हुए उसे आवाज़ बुलंद ताईजान को पुकारते हुए देखा तो परेशानी से पूछा। और वो जो बड़ी तरंग में ताईजान का विरोध करते हुए आ रही थी एक पल में धीमी पड़ गई। आज तीसरे दिन उसकी शक्ल नजर आई थी। आपा की नासाजी तबीयत के बाइस कल वो आई ही ना थी और परसों जब आई थी तो वो घर पर ना था। कहाँ होती हो आजकल? कॉलेज जाकर तो हमें भूली बैठी हो। वो तौलिए से मुंह पोंछते हुए आईने में उससे मुखातिब था। तुम्हें क्या पता, तुम्हारे ही ख्वाबों ख्यालों ने सारी दुनिया से बेखबर कर रखा है। उसे उथल पुथल होते दिल को संभालते हुए सोचा, मगर मुंह से कुछ ना बोल सकी। एक आंख खो गई। वो आईने में देखते हुए बालों में ब्रश कर रहा था। एकदम पलटकर उसकी आंखों में झांक कर पूछा तो एक पल को वो सचमुच गड़बड़ा गई। और ये आज ही नहीं, पिछले कई रोज से यूं ही हो रहा था। हालांकि वो शुरू से इकट्ठे रहते आ रहे थे क्योंकि अब्बू और ताया अब्बू में बहुत मोहब्बत थी। लिहाजा यही मोहब्बत उनकी औलाद में भी मुंतकिल हो गई थी और वो और आपा दो ही बहनें थीं। लेकिन सईद भाई वलीद और हुमा के होते हुए इन्हें कभी अकेलेपन का एहसास ही ना हुआ। बचपन का साथ था, लिहाजा किसी किस्म का तकल्लुफ़ राह में हाइल ना था। वो घंटों इकट्ठे बैठे बातें करते, सैर तफरी को जाते। सर्दियों में अक्सर रातें किस्से कहानियों में गुजर जाती तो गर्मियों की बेशतर शामें सहन या छत पर गपशप करते गुजरती। और बकौल नानी अम्मा के इन दो घरों के दरमियानी दीवार भी इनका कुछ ना बिगाड़ सकी थी। हाँ अलबत्ता जब से ताईजान ने आपा को सईद भाई के लिए मांगा था तब से उन्होंने इस तरफ जाना तकरीबन ख़त्म कर दिया था। वो और हुमा काफ़ी इसरार करती मगर वो कभी ना मानती और वलीद तो कई बार इतनी ज़बरदस्ती करता, ऐसी धौंस जमाता कि इन्हें मानते ही बनती। लेकिन जैसे ही सईद भाई घर में दाखिल होते उनके चेहरे पर गुलाल खिलने लगते और वो इन तीनों के रुकने के बावजूद वहाँ से खिसक आती और फिर कितनी देर झिंपी सी रहती और वो इन्हें छेड़ छेड़ कर महफूज होते। लेकिन अब कई रोज़ से वो खुद झिंपी झिंपी सी रहने लगी थी और ये तब से हुआ था जब से उसने वलीद की नज़रों का मफहूम समझना शुरू किया था। वो उम्र के इस दौर में थी जब इदराक और आगही के दरवाजे खुद खुलना शुरू हो जाते हैं, जब दिल किसी के कदमों की आहटों को महसूस करने लगता है, जब नज़रें हम कलाम होती हैं और होंठ जाम तो साख्त रहते हैं, जब महसूसात बदलने लगते हैं, जब अंदर के मौसम बदलने लगते हैं और जब गर्दोपेश के तमाम मनाजिर बड़े खिले खिले बड़े दिलकश और खूबसूरत नज़र आने लगते हैं। खुदा ने औरत को बड़ी तीखी बड़ी जादुई हिस्स से नवाजा है।
وہ اپنی جانب اٹھنے والی کسی اجنبی کی پہلی نظر کو پڑھ سکتی ہے، اور وہ تو اس کے ارد گرد رہتا تھا، پھر بھلا وہ کیوں کر بے خبر رہتی؟ وہ کئی بار محسوس کر چکی تھی کہ اس کی نظریں ہی نہیں، لہجہ بھی بدلا بدلا سا ہے۔ کئی بار وہ باتوں باتوں میں ایسی ذومینی باتیں کرتے تھا کہ وہ حیران رہ جاتی۔ وہ تو بات کر کے مزے سے کوئی دوسری بات کرنے لگتا، مگر وہ کتنی دیر بوکھلائی رہتی۔ ابتدا میں تو اس کی گہری گہری نظروں اور شوخ جملوں نے اسے کئی روز بوکھلائے رکھا۔ اسے دیکھتے ہی دل میں وہ اتھل پتھل شروع ہوتی کہ وہ بات کرنا ہی بھول جاتی۔ کوئی نظر بھر کر دیکھ لیتا تو یوں گھبرا جاتی جیسے کوئی چوری کرتے پکڑی گئی ہو۔ پھر اس نے ڈانٹ ڈپٹ کر خود کو سمجھایا کہ پگلی، جب یہیں رہنا ہے، ہر وقت کا ملنا جلنا ہے، پھر کب تک یوں جھیمتی رہو گی؟ کب تک اسے دیکھ کر یوں بے اختیار ہوتی رہو گی؟ یہ باتیں، یہ احساسات تو خود سے بھی چھپانے والے ہوتے ہیں۔ یہ جذبے تو دل کے نہا خانوں میں بہت سنبھال سنبھال کر رکھنے والے ہوتے ہیں، اور تم اپنے تاثرات سے ساری دنیا کو بتانے چلی ہو کہ ولید حسن تمہارے دل کے بند دروازوں پر دستک دینے چلا ہے۔ خود پر قابو پانا سیکھو، اور اپنی ہی اس ڈانٹ کا اس پر خاطر خواہ اثر ہوا تھا۔ اب وہ اسے دیکھ کر پہلے کی طرح بوکھلاتی تو نہ تھی، البتہ دھڑکنوں کے تسلسل میں کبھی کبھار بے ترتیبی ضرور آ جاتی تھی، اور اب بھی یہی ہوا تھا۔ اس کی شوخ گہری نظریں اس پر کیا اٹھی تھیں، وہ سد بدھ ہی کھونے لگی تھی، لیکن پھر فوری طور پر خود کو سنبھالا۔ تائی جان کدھر ہیں؟ دھڑکنوں پر قابو پا کر وہ پوچھ رہی تھی کہ وہ خود ہی کمرے سے باہر نکل آئیں۔ کوئی کام ہے کیا؟ وہ اس کے اجلت بھرے انداز سے سمجھ گئیں۔ جی تائی جان، یہ قمیض ٹھیک کروانی ہے، دیکھیں تو ٹیلر نے کتنی ٹائٹ کر دی ہے۔ اس نے قمیض تخت پر پھیلا کر اس کی لمبائی دکھاتے ہوئے کہا۔ ارے موٹی لڑکی، اس لیے کہتا ہوں تھوڑا کم کھایا کرو تاکہ ذرا چربی اترے تمہاری۔ اس نے مذاق سے کہا تھا، لیکن وہ برا مان گئی اور اسے قطعی طور پر نظر انداز کر کے تائی جان کو مطلوبہ فٹنگ سمجھانے لگی۔ میں عصر کی نماز سے فارغ ہو جاؤں پھر ٹھیک کر دیتی ہوں۔ چلیں ٹھیک ہے۔ وہ مطمئن ہو کر واپسی کو مڑی۔ پہلے ہی موٹی ہو اس پر منہ بھی پھلا لیا ہے، اور موٹی لگ رہی ہو، وہ اس کے پیچھے چلا آیا۔ جواب میں وہ خاموش رہی۔ ڈیئر کزن ناراض ہو گئی؟ وہ اس کے سامنے آ گیا۔ ابھی تو موٹی تھی، اب ڈیئر کزن ہو گئی۔ اس نے روٹھے پن سے کہا، تو کیا موٹی ڈیئر کزن نہیں ہو سکتی؟ ویسے یار، میں نے تو سوچ کر مشورہ دیا تھا کہ اگر کل کو میرے جیسے بیچارے کے پلے پڑ گئی تو کہاں سے پورا کرے گا وہ؟ جہاں سے بھی کرے۔ تم سے مطلب؟ اس کا موڈ سچ مچ آف ہو گیا تھا۔ ارے واہ، مطلب کیوں نہیں؟ کیا پتا وہ بیچارہ میں ہی ہوں۔ فکر نہیں کرو، ایسا نہیں ہوگا۔ اس نے جانے کو قدم بڑھایا۔ آر یو شیور؟ ایک پل میں آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے اسے ایسی شریر والہانہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا کہ اسے تاب نہ لاتے ہوئے بھاگنے میں ہی عافیت سمجھی، لیکن اس کا جاندار بھرپور کہکا اپنے آنگن تک اس کا تعاقب کرتا رہا۔ یہ کیا خسر پسر ہو رہی ہے؟ ولید نے ان دونوں کو سر جوڑے دیکھ کر پوچھا۔ کچھ نہیں، ہما نے بڑی پہنچی ہوئی کیفیت میں جواب کا وقت نکالا۔ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ وہ موڑھا کھینچ کر ان کے قریب بیٹھ گیا۔ آپا نے گاجر کا حلوہ بنایا ہے۔ واؤ، گاجر کا حلوہ! اس نے خوش ہو کر کہا، لیکن اتنا خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ سعید بھائی کو آپا کا بنایا ہوا حلوہ بے حد پسند ہے، لہٰذا تائی جان کے کہنے پر یہ خصوصی طور پر ان کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ ہمیں ہاتھ لگانے کی بھی اجازت نہیں ہے، البتہ دیکھنے اور سونگھنے پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ اس نے تفصیل بتاتے ہوئے اپنے اختیارات کی حد بھی بتا دی۔ تو یہ بات ہے۔ پوری بات سن کر اس نے کسی منجھے ہوئے فلاسفر کی طرح سر ہلایا اور کچھ سوچنے لگا۔ اور جو میں تمہیں یہ حلوہ کھلا دوں تو؟ اس نے پورے وثوق سے کہا، کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ اپنے منگیتر کی چیز پر وہ تمہیں بری نظر بھی نہ ڈالنے دیں۔ تم کھلانے کی بات کرتے ہو؟ ہما نے اس کا دعویٰ چٹکیوں میں اڑا دیا۔ لگاتی ہو شرط؟ اس نے دونوں سے پوچھا۔ ہاں لگ گئی۔ کیا آئس کریم؟ چلو ٹھیک ہے۔ آپا ہیں کدھر؟ کچن میں ہیں۔ بھابھی جان؟ اس نے وہیں سے پکارا۔ بہت بدتمیز تم، آہستہ نہیں بول سکتے؟ وہ اس کی یوں با آواز بلند بھابھی کہنے پر ہمیشہ یوں ہی جھیم جاتی تھی۔ لو بھائی، رشتوں کے صحیح نام پکارنے پر بھی ہمیں بدتمیز گردانا جاتا ہے۔ سچ کہا ہے شاعر نے، ہوتی آئی ہے کہ اچھوں کو برا کہتے ہیں۔ کہاں سے آ رہے ہو؟ آپا نے بات بدلنے کی کوشش کی، جانتی تھیں کہ اگر وہ چھڑ گیا تو جان چھڑانا مشکل ہو جائے گا۔ جانا کہاں ہوتا ہے مجھے؟ آپ کے منگیتر صاحب کو اسٹیشن چھوڑ کر آ رہا ہوں۔ اسٹیشن؟ آپا کے ساتھ؟ ان دونوں کو بھی تعجب ہوا۔ ہاں بھائی، اسٹیشن۔ آفس کے سلسلے میں انہیں اچانک اسلام آباد جانا پڑا ہے۔ وہ سنجیدگی سے بتانے لگا، لیکن مجھے تو نہیں پتہ چلا، اور تائی جان نے بھی صبح ہی حلوہ بنانے کو کہا تھا۔ کہا نہ کہ بالکل اچانک ہی جانا پڑا۔ بس گھر آئے، نہائے دھوئے، 2 جوڑے بیگ میں ڈالے اور چلے گئے۔ آ جائیں گے 3-4 روز تک۔ حیرت ہے، انہیں اب تک یقین نہ آ رہا تھا۔ آئیں گے تو خوب کان کھینچیے گا، اور جب تھک جائیں تو اپنے اس دیور کو مدد کے لیے بلا لینا۔ دوسروں کی مدد کر کے مجھے بے حد خوشی ہوتی ہے۔ اس نے فراغ دلانہ پیشکش کی۔ اچھا اب بس کرو، چائے پیو گے؟ انہیں یقیناً افسوس ہو رہا تھا۔ نیکی اور پوچھ آپا چائے بنانے چلی گئیں تو وہ دونوں اس کے سر ہو گئیں۔ وہ اس کی شرارت سمجھ چکی تھیں۔ کتنے جھوٹے ہو تم! جھوٹا نہیں، ٹیلنٹڈ کہو۔ اس نے مصنوعی کالر ٹھیک کیے۔ آپا چائے لے کر آئیں تو ساتھ حلوہ بھی تھا۔ اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں ان سے داد طلب کی اور انہوں نے واقعی اسے شاباشی سے نوازا۔
اے بچی سارا حلوہ ان کے آگے رکھ دیا، یہ تو سعید کے لیے بنایا تھا تم نے۔ اماں کمرے سے نکلی تو ان کی بھری پلیٹیں دیکھ کر پوچھا، اماں وہ تو اسلام آباد چلے گئے ہیں، آئیں گے تو پھر بنا دوں گی۔ ہائے چلا گیا مگر کب؟ وہ متعجب ہوئیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی ولید اسٹیشن پر چھوڑ کر آیا ہے، بس اچانک ہی۔ ہما میرے کپڑے پریس کر دو، مجھے نہانا ہے۔ ابھی وہ بتا رہی تھی کہ عین اسی وقت سعید بھائی نے کھڑکی میں کھڑے ہو کر ہما کو پکارا۔ آپا نے یکلخت پلٹ کر دیکھا، ایک پل کو آنکھوں میں حیرت ابھری، لیکن اگلے ہی لمحے وہ اس کی سازش سمجھ چکی تھیں۔ ولید تم؟ وہ اس کی طرف بڑھیں۔ اماں بچائیں پلیز۔ وہ اماں کے کندھے تھام کر ان کے پیچھے چھپ گیا۔ بس اب مجھ سے بات نہیں کرنا۔ وہ خفا ہو کر اندر چلی گئیں، لیکن اس کی اس سے زیادہ پرواہ نہ تھی، کیونکہ وہ جتنی جلدی خفا ہوتی تھیں اتنی ہی جلدی مان بھی جاتی تھیں۔ وہ کیاری کے پاس کرسیاں بچھائے سرما کی نرم دھوپ کا مزہ لیتے ہوئے اماں کو مالٹے چھیل چھیل کر دے رہی تھی۔ بس کربو مدھو بہت کھٹے ہیں، میں نہیں کھاتی۔ ارے اماں کھائیں پئیں عیش کریں، یہی تو 4 دن ہے جوانی کے۔ آئے ہائے لڑکی باولی ہوئی ہے کیا؟ میری بوڑھی ہڈیوں میں تمہیں جوانی کہاں سے نظر آ گئی؟ مائی سویٹ نانو، زندہ دلوں پر کبھی بڑھاپا نہیں آتا، بس دل جوان ہونا چاہیے۔ وہ کیا کہتا ہے شاعر، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں۔ اس نے بڑا لہک کر شعر پڑھا تھا۔ میری نہیں سمجھ میں آتے تیرے یہ شعر ویر، چلے نہ صحیح، لیکن اماں ایک بات سوچنے والی تو ہے، بلکہ میں اکثر سوچتی ہوں۔ وہ بھی سنجیدہ ہو گئی۔ کیا؟ انہوں نے اشتیاق سے پوچھا۔ جب اس نے نہر والے پل پر بلا ہی لیا تھا تو خود کیوں نہیں آیا؟ میڈم آج تک پوچھتی پھر رہی ہیں، آخر کہاں رہ گیا ہوگا؟ ارے کوئی کام پڑ گیا ہوگا، مردوں کے 100 بکھیڑے۔ اماں نہ جانے کس دھیان میں تھیں، اپنی دھن میں کہہ گئیں، مگر وہ تو لوٹ پوٹ ہو گئی۔ کھلکھلاتی ہنسی پر انہیں خیال آیا کہ کیا کہہ گئی ہیں، اٹھ کم بخت یہاں سے، اپنی باتوں میں میرا دماغ بھی خراب کر دیتی ہے۔ انہوں نے خفگی چھپانے کو اسے لتاڑا۔ اماں بولنے دے مجھے، میری باتوں کا آپ کو بل دینا پڑتا ہے جو روکتی ہیں۔ اس نے پھانکوں پر نمک چھڑک کر چٹخارا بھرتے ہوئے کہا۔ اسی دم باہر ہونڈا رکنے کی آواز آئی اور ساتھ ہی ذرا سے توقف سے بیل بج اٹھی۔ اس نے اٹھ کر دروازہ کھولا، سامنے مسعود بھائی تھے۔ السلام علیکم مسعود بھائی۔ وعلیکم السلام، تم کیسی ہو؟ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ اس نے راستہ چھوڑا، وہ اندر آ گئے تو دروازہ بند کر کے ان کے پیچھے آ گئی۔ اماں کے قریب بیٹھ کر وہ ان کا حال احوال پوچھنے لگے۔ نگہت کدھر ہے؟ ان سے فارغ ہو کر انہیں خیال آیا، آپا اوپر کپڑے سوکھنے گئی ہیں، لگتا ہے پڑوسیوں کے آنگن میں من پسند چیز نظر آ گئی ہے، جبھی واپسی میں تاخیر ہو گئی ہے۔ اس نے شرارت سے کہا، بکواس مت کرو، کپڑے گیلے تھے، میں انہیں الٹ پلٹ کر رہی تھی۔ آپا نے سیڑھیاں اترتے ہوئے اس کی بات سن لی تھی، وہیں سے جواب دیتے ہوئے آ رہی تھیں۔ کیسے آنا ہوا ویسے؟ تم کچھ زیادہ مصروف نہیں ہو گئے؟ مہینوں بعد شکل دکھاتے ہو، انہوں نے مسعود بھائی سے کہا۔ دونوں قریباً ہم عمر تھے، سو انداز گفتگو میں بے تکلفی تھی۔ اماں کو لینے آیا ہوں، امی کہہ رہی تھی تمہاری شادی کے بعد تو ان کا آنا مشکل ہو جائے گا، اس لیے اس سے پہلے کچھ دن رہ لیں ہمارے گھر۔ انہوں نے آنے کی وجہ بتائی۔ جی نہیں، ہماری اماں کہیں نہیں جا کے رہیں گی۔ اس نے گویا فیصلہ سنا دیا۔ جناب یہ صرف آپ کی ہی نہیں میری بھی نانی ہے، بلکہ کراچی والی خالہ کے بچوں کی بھی نانی ہے۔ کیا ہوا جو خالہ کی وفات کے بعد خالو جان بصد و اصرار انہیں مستقل طور پر اپنے یہاں لے آئے؟ حق تو بہرحال ہمارا بھی کچھ بنتا ہے نا ان پر۔ انہوں نے بڑی بردباری سے یوں سمجھانے کی کوشش کی گویا وہ اس حقیقت سے بے خبر ہو۔ آپ کچھ بھی کہیں، مجھے امی کی تو شکل بھی پوری طرح یاد نہیں، اماں نے ہی پالا ہے، لہٰذا میں ان کے بغیر اداس ہو جاتی ہوں، اور یہ بھی میرے بغیر زیادہ عرصہ نہیں رہ سکتی، ہے نا اماں؟ اس نے پیچھے سے ان کے گلے میں باہیں ڈال کر بڑے دلار سے پوچھا۔ غلط بات ہے مدھو، خالہ جان کیا سوچیں گی؟ انہوں نے بلایا ہے تو جانے دو چند دن کے لیے اماں کو۔ آپا نے سرزنش کی، آج تو نہیں، چند روز بعد چلوں گی، اپنی ماں سے کہنا آ کر مجھے مل جائے۔ اماں نے خود ہی پروگرام طے کر لیا۔ ویری گڈ اماں، وہ خوش ہو گئی۔ بچہ کب سے آیا بیٹھا ہے، اسے چائے پانی کا تو پوچھو۔ اماں نے احساس دلایا تو انہیں بھی یاد آیا کہ کتنی ہی دیر ہو گئی ہے انہیں بیٹھے ہوئے۔ مسعود بھائی کیا لیں گے آپ، ٹھنڈا گرم یا پھر بیچ والا؟ یہ بیچ والا کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے تعجب سے پوچھا۔ میرا مطلب ہے کھانا، کیونکہ کھانے کا ٹائم ہے اور آپا تیار بھی کر چکی ہیں۔ اس نے وضاحت کی تو ان کے ساتھ آپا اور اماں بھی ہنسنے لگیں۔ ٹھیک ہے پھر تم بیچ والا ہی لے آؤ۔ انہوں نے چوائس بتائی تو آپا کچن میں آ گئیں اور وہ دسترخوان بچھا کر برتن رکھنے لگی۔ اماں مسعود بھائی سے باتوں میں مصروف ہو چکی تھیں۔ سعید بھائی وہ حسب معمول کھڑکی سے ہی پکارتی آ رہی تھی۔ فرمائیے جناب۔ وہ برآمدے میں رکھے سٹینڈ پر اپنی شرٹ استری کر رہے تھے۔ دیکھیے تو میں آپ کے لیے بریانی لائی ہوں۔ بریانی؟ زبردست، ویسے خوشبو بتا رہی ہے کہ یہ کسی اور نے پکائی اور بھجوائی ہے۔ ارے واہ، مان گئے آپ کو، کیا خوب پہچانا ہے۔ بائی دا وے خوشبو بریانی کی ہے یا پکانے والے کی؟ دونوں کی، انہوں نے برجستگی سے کہا تو وہ ہنسنے لگیں اور کچن میں آ گئی جہاں ہما رات کے لیے روٹی پکا رہی تھی۔ بڑے وقت پر آئی ہو، میں سعید بھائی کو کھانا دینے ہی لگی تھی۔ تم روٹی پکاؤ، میں دے دیتی ہوں کھانا۔ اس نے مدد کی پیشکش کی۔ تھینک یو۔ وہ اگلی روٹی بیلنے لگی۔ ٹرے میں کھانا لگا کر وہ فریج میں سے دہی لینے آئی تھی کہ ولید آ گیا۔ یار سعید بھائی کے عیش دیکھ کر دل چاہتا ہے کہ میں بھی ایک آدھ منگنی کروا ہی لوں۔ تو کروا لو، کس نے روکا ہے؟ اس نے لاپرواہی سے کہا۔
روکا تو نہیں، البتہ واضح طور پر رضامندی بھی کسی نے کب دی ہے؟ تم نے واضح طور پر پوچھا ہی نہیں ہوگا۔ محبتوں میں اشارے کے نائے نہیں چلتے ہیں جناب، کیا بدتمیزی ہے یہ؟ وہ اس کے طرز تخاطب پر کانوں کی لو تک سرخ پڑ گئی۔ اس کے ٹماٹر جیسے گال دیکھ کر اس نے زبردست کہکا لگایا اور وہ جھیم کر باہر نکل آئی۔ ہما نے اسے واپس جاتے دیکھ کر روکا بھی، مگر وہ انسنی کر گئی، اور ہمیشہ ایسا ہی ہوتا تھا۔ کہاں تو وہ اس کی وارفتگی سے بھرپور ایک نظر کی طلبگار رہتی، دل اس کے ارد گرد رہنے کے بہانے تلاشتا، اور جہاں وہ ذرا بے باک ہونے لگتا تو وہ فوری طور پر بچاؤ کی تدبیر کرتی۔ سعید بھائی کی پروموشن ہوئی تو تائی جان نے ابو سے شادی کے سلسلے میں بات چیت شروع کر دی، اور اس اتوار کو وہ باقاعدہ تاریخ طے کرنے کی رسم ادا کرنے آئی تھیں۔ گھر میں پہلی شادی تھی سو اس کا جوش دیدنی تھا۔ آتے جاتے آپا کو تنگ کر رہی تھی۔ اس وقت بھی چائے بناتے ہوئے اس کی زبان متواتر چل رہی تھی۔ آپا کے چہرے پر دھنک کے سارے رنگ بکھرے پڑے تھے۔ کام کرتے ہوئے بھی وہ پوری طرح اپنے آپ میں مگن تھیں۔ آنکھوں سے روشنیاں پھوٹ رہی تھیں اور ہونٹ بنا بات ہی مسکرائے جا رہے تھے۔ وہ کب سے ان کی غائب دماغی اور کھوئی کیفیت کا جائزہ لے رہی تھی، اور جب وہ بے دھیانی میں مٹھائی والی پلیٹ میں نمکو ڈالنے لگیں تو اس نے ان کا ہاتھ روک دیا۔ ڈیئر آپی، آپ کے لیے آج کل نمک اور میٹھے کا فرق مٹ گیا ہو تو الگ بات ہے، لیکن باقی سب لوگ الحمدللہ ہوش و حواس میں ہیں۔ مٹھائی کے ساتھ نمکو ملا کر کوئی نہیں کھائے گا۔ وہ سچ مچ شرمندہ ہو گئیں۔ آپ کا قصور نہیں، یہ دن ہی ایسے ہوتے ہیں، لہٰذا آپ کے لیے یہی بہتر ہے کہ آرام سے کمرے میں جا کر تصور جانا میں کھو جائیں۔ آپ کو ہرگز ڈسٹرب نہیں کیا جائے گا۔ اس نے مشورے سے نوازا۔ اچھا بکواس مت کرو۔ انہوں نے خفت مٹانے کو بڑک پن کا روپ جھاڑا۔ تو یہ اچھی رہی، شکر کریں اللہ نے اتنی اچھی بہن دی ہے جو ساری ذمہ داریاں اپنے کندھوں پر اٹھانے کو تیار ہے۔ اس نے احسان جتایا۔ فکر نہ کرو، تمہاری دفعہ سب میں سنبھال لوں گی۔ دیکھیں یہ کام سنبھالتی ہیں یا دو چار ننے مننے رونے نہیں کرتے۔ مدھو پٹ جاؤ گی تم مجھ سے۔ وہ شرم سے بیر بہوٹی بن گئی۔ اے لڑکی والوں، گھر میں مہمان آئے بیٹھے ہیں اور تم کچن میں ڈیرا ڈالے بیٹھی ہو، ولید ان کے سر پر آ کر کہا۔ جو مہمان ہوتے ہیں وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھتے ہیں، سارے گھر میں نہیں دندناتے پھرتے، انہوں نے دو بدو جواب دیا۔ سعید بھائی کو کیوں گھر چھوڑ آئے ہو؟ کیا کر رہے ہیں وہ؟ اس نے چائے کے برتن ٹرے میں رکھتے ہوئے پوچھا۔ کبوتروں کو دانہ ڈال رہے ہیں۔ انہیں تو ایسا کوئی شوق نہیں تھا، کب لائے کبوتر؟ اس نے بے حد تعجب سے پوچھا۔ ابھی کچھ دن قبل۔ اب دیکھو نا، لاکھ گھر پاس ہیں، لیکن بزرگوں کا ادب لحاظ تو ہوتا ہے نا، اور اتنے دن کے لیے پیغام رسانی کا بھی کوئی ذریعہ ہونا چاہیے، لہٰذا انہوں نے کبوتر پال لیے ہیں۔ میں نے تو بات کہا اس بے ضرر بندے کی مدد لے لیں، لیکن وہ نہیں مانے، کہنے لگے جس نے اپنے راز کسی کو بتائے گویا خودکشی کا مرتکب ہوا۔ کیوں بھابھی، ٹھیک کہتے ہیں وہ؟ اپنی جانب سے لمبی چوڑی داستان گھڑ کر اس نے ان کی تائید چاہی۔ تم دونوں ہی بہت بدتمیز ہو۔ انہوں نے ایک نظر دونوں پر ڈالی اور باہر نکلنے میں ہی عافیت جانی۔ سنیں، یہ تو بتاتی جائیں کہ کون دونوں؟ ایک تو آپ کے منگیتر ہیں ہو گئے، اور یہ دوسرا کون ہے؟ وہ ابھی تک باآمادہ شرارت تھا۔ میں ان کی بات نہیں کر رہی، تم دونوں کی کر رہی ہوں۔ وہ باہر نکلتے نکلتے جواب دے گئیں۔ لیجیے محترمہ، ہم دونوں باضابطہ بدتمیز قرار پا گئے ہیں۔ ویسے ہم اس میں سے بھی پازیٹیو پوائنٹ نکال سکتے ہیں کہ خوب انڈرسٹینڈنگ رہے گی، یعنی غالب نے ہمارے لیے ہی کہا ہے، خوب گزرے گی جب مل بیٹھیں گے بدتمیز۔ تو وہ پوری ترنگ میں تھا اور وہ کپ میں چائے اڈیلتے ہوئے بے اختیار ہنس رہی تھی۔ بظاہر تو تیاری مکمل ہو چکی تھی، مگر پھر بھی ہر روز کوئی نہ کوئی کام نکل آتا۔ اس روز وہ ماموں کی بیٹی سمیرا کے ساتھ بازار گئی تھی۔ سمیرا کل ہی اسلام آباد سے آئی تھی اور آتے ہی اس کا ہاتھ بٹانے لگی تھی۔ جانا تو انہوں نے دوپٹے لینے تھا، لیکن جانے تک نہ جانے کتنے ہی چھوٹے چھوٹے کام نکل آئے تھے۔ درزی سے کپڑے لینا تھے، آپا کے کھسے کا سائز غلط آ گیا تھا، وہ چینج کرنا تھا۔ سمیرا کو عین وقت پر غرارے کے ساتھ پراندہ باندھنے کی سوجی تھی، وہ خریدنا تھا۔ یہ ڈھیر سارے کام نپٹا کر جب وہ شام گھر پہنچی تو کراچی سے خالہ آئی ہوئی تھیں۔ ان سے مل کر تھکن کا سارا احساس نہ جانے کہاں غائب ہو گیا۔ اسما باجی آپا کی گہری دوست تھیں اور رابعہ سے اس کی گاڑی چھنتی تھی۔ ان کے آنے سے گویا گھر میں صحیح معنوں میں شادی کی رونق اتر آئی تھی۔ خالہ سے تو انہیں امی کی خوشبو آتی تھی۔ انہوں نے آتے ہی تمام کام اپنے ذمے لے لیے تھے۔ آپا کو اگلے دن مایوں بٹھا دیا گیا تھا اور خالہ نے سختی سے ہدایت کی تھی کہ وہ کسی کام کو ہاتھ نہیں لگائیں گی۔ کچن کا زیادہ تر کام اسما باجی نے سنبھال لیا تھا۔ ایسے میں وہ سمیرا اور رابعہ کے ساتھ سارا دن ڈھولک پر گیتوں کی پریکٹس کرتی اور خوب ہلہ گلا مچائے رکھتی۔ اس کی آواز صحیح نہیں ہے، سمیرا نے ڈھولک ریجیکٹ کر دی تھی۔ لاؤ میں ابھی صحیح کر دیتی ہوں۔ اس نے چھلوں میں بندھے رسے کسنا شروع کر دیے۔ گانوں کی پریکٹس کر لی تم لوگوں نے؟ رابعہ نے ڈھولک کی تھاپ چیک کرتے ہوئے پوچھا۔ مجھے اکیلی نہیں کرنی تھی کیا؟ تبھی تو کہتی تھی ذرا جلدی آ جاؤ۔ اس نے شکوہ کرنے کا موقع ضائع نہ جانے دیا۔ لو، ایک ہفتہ پہلے تو آ گئی ہوں، اس سے پہلے کیا آتی بھلا؟ مدھو، ہما کو تو سب خبر ہوگی۔ تم کیا پہن رہی ہو، کیا گا رہی ہو؟ سمیرا نے اشتیاق سے پوچھا۔ آج کل تو وہ خود بہت مصروف ہے، البتہ ولید کا ایک پیر ادھر ہوتا ہے اور ایک ادھر۔ لیجیے جناب، شیطان کا نام لیا اور شیطان حاضر۔
رابعہ نے اسے آتے دیکھ کر کہا، ارے آپ کہاں لڑکیوں میں گھستے چلے آ رہے ہیں؟ سمیرہ نے دہائی دی، کیوں بھائی، میری کزنز نے کیا مجھ سے پردہ کرنا شروع کر دیا ہے؟ بات پردے کی نہیں اصول کی ہے۔ آپ لڑکے والے ہیں، اس رشتے سے آپ کو یہاں آنے کی اجازت نہیں مل سکتی، کیونکہ اس طرح ہمارے گانے لیک آؤٹ ہو جائیں گے۔ اس نے جواز پیش کیا، گانوں کی تو تم بات رہنے ہی دو، یہ تم ایک دوسرے کے کانوں میں تو گاؤ گی نہیں جو ہماری سماعت کی پہنچ سے باہر رہیں گے۔ ویسے بھی اتنے دنوں سے ہم نے ہی تو تمہیں برداشت کیا ہے، آخر برابر میں رہنے کی کچھ تو سزا ملنی تھی ہمیں۔ البتہ جہاں تک رشتے کا تعلق ہے تو وہ تو اس گھر سے ہمارے بہت سے ہیں، اور مستقبل قریب میں مزید گہرے ہونے کے پورے چانسز ہیں انشاءاللہ۔ آخری جملہ کہتے ہوئے اس نے مدھو پر بڑی گہری، بھرپور معنی خیز اور شریر سی نظر ڈالی تھی، اور ان سب کی موجودگی میں اس کے چہرے پر بے تحاشا گلابیاں اتر آئی تھیں۔ اپنے تاثرات چھپانے کو وہ فوراً گانوں والی کتاب کے صفحے پلٹنے لگی۔ کیا واقعی ولید بھائی؟ رابعہ نے بے حد اشتیاق سے پوچھا۔ ارے بھائی، تمہیں ہماری نیت پر شک ہے کوئی؟ اس نے پر اعتماد لہجے میں پوچھا۔ شک تو پہلے تھا، اب تو یقین میں بدل گیا ہے، سمیرہ نے پوری سچائی سے جواب دیا۔ لو، تمہاری باتوں میں بھول گیا، میں پوچھنے آیا تھا، جگمگ انارکلی تک جا رہا ہوں، کچھ منگوانا تو نہیں؟ اس کی نظر کلاک پر پڑی تو اسے یاد آیا کہ اس کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ میرے ذہن میں تو کچھ نہیں، اماں یا آپا سے پوچھ لو، مدھو نے جواب دیا تو وہ عجلت میں باہر نکل گیا۔ ولید بھائی کی نیت کافی خراب لگتی ہے، اس کے جانے کے بعد وہ اس کے گرد ہو گئیں۔ مجھے تو اس کے بھی ارادے نیک نہیں لگتے، دیکھو تو چہرہ کیسے کھلا جا رہا ہے ان کے نام پر۔ سمیرہ نے قیاس کیا۔ کیوں لڑکی، خود اعتراف کرتی ہو یا ہمیں تحقیق کرنا ہوگی؟ رابعہ نے پوچھا۔ مان لیا جناب کہ آپ ذہین ہیں، اس نے ہتھیار پھینک دیے۔ تمام رسموں سے فارغ ہو کر جب رخصتی کا وقت قریب آیا تو اسے خود پر ضبط کرنا دشوار ہو گیا۔ امی کی وفات کے بعد سے وہ آپا کے بے حد نزدیک ہو گئی تھی۔ اسکول کالج کے قصے، دوستوں کی باتیں، یہ سب وہ انہی سے شیئر کرتی تھی۔ گو کہ وہ کہیں دور نہیں جا رہی تھیں، لیکن شادی کے بعد لڑکی کی مصروفیات اور طرز زندگی اکثر تبدیل ہو جاتی ہے، اس سے وہ خوب واقف تھی۔ اب وہ صرف اس کی آپا نہیں بلکہ ایک گھر کی بہو تھی، اور اچھی بہو کی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے میکے کی بہت سی باتوں کو پس پشت ڈالنا ہوتا ہے۔ آنسو ایک تسلسل سے اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ ارے بھائی، اب بس بھی کرو، آپا کون سا تم سے دور جا رہی ہے؟ سمیرہ کب سے اسے چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسے کیا ہوا؟ ولید کی نظر اس پر پڑی تو وہ قریب چلا آیا۔ یہ کہہ رہی ہے مجھے بھی ساتھ جانا ہے، سمیرہ نے شرارت سے کہا۔ اسے کہو تھوڑا انتظار کر لے، آ جائیں گے لینے اسے بھی۔ وہ دونوں اسے ہنسانے کی کوشش میں تھے، لیکن اسے ایک ہی احساس اداس کیے جا رہا تھا کہ میں کتنی تنہا، کتنی اکیلی ہو جاؤں گی، اور آنسوؤں کی شدت میں کسی طور کمی نہ ہو رہی تھی۔ ارے بھائی، اب کیا پرابلم ہے؟ ولید نے بھل بھل بہتے آنسوؤں کو دیکھ کر پوچھا۔ یہ کہہ رہی ہے مجھے ابھی اسی وقت جانا ہے۔ سمیرہ اب تک شرارت کے موڈ میں تھی، اس نے گھر کر دیکھا تو کنی کترا کر نکل گئی۔ کیا واقعی بہت جلدی ہے؟ کہہ دوں امی سے کل ولیمہ ایک ہی جگہ ہو جائے گا۔ سمیرہ کے جانے کے بعد وہ گویا آزاد ہو گیا تھا۔ اس کے لہجے میں اتنی شیرنی اور نظروں میں اس قدر والہانہ پن تھا کہ وہ نظر چرا گئی۔ ارد گرد جیسے رنگ برسنے لگے تھے۔ شرمگی مسکراہٹ نے اسے اور بھی دلکش بنا دیا تھا۔ بہت اچھی لگ رہی ہو آج۔ وہ وارفدگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ رابعہ کہاں رہ گئی؟ اس کی شوخ نظروں سے گھبرا کر اس نے دامن بچانے کی کوشش کی اور بلا وجہ ہی رابعہ کی تلاش میں چل دی۔ دھک دھک کرتے دل کو سنبھالتی بڑی بے خودی کی کیفیت میں وہ اسٹیج کی طرف جا رہی تھی کہ اچانک کسی سے بری طرح ٹکرائی۔ دھیرج دھیرج، مسعود بھائی نے متانت سے کہتے ہوئے اسے کندھوں سے تھام لیا۔ سوری مسعود بھائی، ٹھوکر لگی تھی کرسی سے، اس لیے آپ سے ٹکرا گئی، اس نے شرمندگی سے کہا۔ کوئی بات نہیں، سنبھالنے والے ہاتھ پاس ہی تھے۔ تھینک یو، آپ نے مجھے گرنے سے بچا لیا۔ میں نہ جانے کس دھیان میں تھی۔ تمہارا دھیان کہیں بھی ہو، میرا دھیان تم ہی میں تھا۔ ان کے لہجے کی گمبھیرتا پر اس نے ٹھٹک کر انہیں دیکھا۔ ہونٹوں پر نرم سی مسکراہٹ سجائے وہ بڑے غور سے اسے دیکھ رہے تھے۔ سیاہ آنکھوں میں اس کے لیے بڑی پاکیزہ سی ستائش نمایاں تھی۔ شادی کے ہنگامے سرد پڑے تو اس کے فائنل امتحان سر پر تھے۔ وہ پوری تندہی سے پڑھائی میں جت گئی۔ فارغ ہوئی تو احساس ہوا کہ پورا گھر اس کی توجہ کا منتظر ہے۔ شادی سے پہلے چھوٹے بڑے تقریباً تمام کام آپا نے سنبھال رکھے تھے، اور اب اسے احساس ہوا تھا کہ انہوں نے اسے کتنا سر چڑھایا ہوا تھا۔ اگر موڈ ہوتا تو کام کر لیتی، نہ ہوتا تو آپا کبھی زبردستی نہیں کرواتی تھیں، اور اب سارے گھر کی ذمہ داری سنبھالنی پڑتی تھی تو وہ کئی بار جھنجھلا جاتی تھی۔ حالانکہ اماں شروع سے ٹوکا کرتی تھیں کہ بچیوں کو شروع سے چھوٹے موٹے کاموں میں لگا دینا چاہیے، اس طرح وہ آہستہ آہستہ کام کرنے کی عادی ہو جاتی ہیں اور اچھے طریقے سے سیکھ بھی جاتی ہیں۔ بزرگوں کی تمام باتیں صحیح ہوتی ہیں کیونکہ وہ ان کے تجربات کا نچوڑ ہوتی ہیں، لیکن ہم انہیں قابل اعتنا نہیں سمجھتے اور آخرکار مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ابو کے کپڑے استری کرتے ہوئے وہ یہی سب سوچ رہی تھی۔ میٹھی میٹھی بتیاں سے جیا نہ جلا، جارے بلم تجھے دیکھ لیا۔ کیاری کے اطراف لگی آڑی ترچھی اینٹوں کو دھو چکنے کے بعد وہ پائپ کا رخ پودوں کی جانب کیے پانی کی موٹی سی دھار سے کھیلتے ہوئے بڑی دلچسپی سے ایک ایک پودے کو سیراب کر رہی تھی۔ تو نے میری قدر نہ جانی پیا، سپنے دکھا کے چھوڑ دیا۔
सपने दिखा के छोड़ दिया, मीठी मीठी बत्तियां से जिया न जला, जारे बलम तुझे। पूरी तरह से गाते हुए उसने जूं ही जरा सी गर्दन घुमाई, अपने बिल्कुल करीब मसूद भाई का वजूद पाकर बुरी तरह झिंक गई। वो पूरी तवज्जो और दिलचस्पी से उसे देख बल्कि सुन रहे थे। कुछ देर कबल ही अब्बू बाहर गए थे, दरवाज़ा खुला था और वो ना जाने कब आए थे। अम्मा सामने ही बरामदे में नमाज़ पढ़ रही थीं। अस्सलाम वालेकुम। उसने खिफ्त मिटाने को फ़ौरन सलाम झाड़ा। वालेकुम अस्सलाम, उन्होंने मुस्कुराकर जवाब दिया। पाइप की आरी में रखकर उसने कुर्सी की पुश्त पर लटका दुपट्टा बसद्दे उजलत उठाकर गले में डाला और उड़से हुए पांचे दुरुस्त किए। आप बैठिए ना। हाँ भाई, बैठने ही तो आए हैं। वो कुर्सी का रुख सही करते हुए बोले। आप चाय पियेंगे? आप पिलाएं और हम ना पिएं, ये कैसे मुमकिन है? संजीदा से मसूद भाई आज शोक हो रहे थे। मैं बनाती हूँ, अम्मा को फारिग होने दे, इकट्ठे ही पियेंगे। अम्मा तो चाय पीती ही नहीं, वैसे भी अभी उन्होंने तस्बीह करनी है, वो बताते हुए किचन में आ गई। खालू नहीं आए अभी तक, वो पीछे ही चले आए थे। आ गए हैं, अभी कुछ देर पहले ही बाहर निकले हैं, उसने चाय का पानी रखते हुए जवाब दिया और फ्रिज में से कबाब निकाल कर फ्राई करने लगी। तुमसे एक बात कहूँ मधु, माइंड तो नहीं करोगी? ऐसी कौन सी बात है जो आप कहने से पहले तमीज़ बांध रहे हैं? उसने मुतज्जब होकर पूछा। तुम्हारी चाय बहुत अच्छी होती है, बस इतनी सी बात। वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। इसमें भला माइंड करने वाली कौन सी बात है? बल्कि ये तो खुशी की बात है कि आपको मेरी चाय अच्छी लगती है, लेकिन इस बात का अगला हिस्सा भी रहता है, अगर ये बंदा तमाम उम्र इन हाथों की चाय पीने की ख्वाहिश करे तो। मसूद भाई, वो बेयकीनी और हैरत से इन्हें देखने लगी। इनकी शोखी संजीदगी में बदल गई थी। इनकी आंखों में अपने अल्फाज के मानी तमाम तरह सच्चाइयों समेत मौजूद थे। मुझे ज़्यादा लफ्ज़ बोलना नहीं आते, मैं बजाते खुद बेहद प्रैक्टिकल शख्स हूँ। मुझे तुम अच्छी लगती हो, बेहद अच्छी। इससे ज़्यादा मैं फिर नहीं कहूँगा कि मैं कहने से ज़्यादा करने पर यकीन रखता हूँ। और वो तो जैसे पत्थर की हो गई थी। उसे तवक्को ही नहीं थी कि मसूद भाई भी उसके लिए इस किस्म की बात कर सकते हैं। इनके लहजे में बला का ठहराव, संजीदगी और आंखों में बिलाशुबा बड़े सिंडो सजल जज्बे मौजज़न थे। वो वलीद की तरह बहुत खूबसूरत नहीं थे, लेकिन इनकी शख्सियत में एक वक़ार था। वो बेहद संजीदा तबीयत के मालिक और बेहद सोबर थे। वो इनका बहुत एहतराम करती थी। उसके गुमान में भी ना था कि वो उसके लिए ऐसे जज्बात रखते होंगे। क्या सोच रही हो मधु? क्या तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं है? क्या तुम्हें मेरी आंखों में अपना अक्स नज़र नहीं आता? इनका पुरइत्तमाद लहजा बहुत ठहरा ठहरा था। उसका जी चाह कहे कि हैरत है, आपको मेरी आंखों में किसी और का अक्स नज़र नहीं आया? हालांकि तस्वीर तो बड़ी वाज़ेह बहुत नुमाया है। लेकिन इससे पहले कि वो कोई जवाब देती वलीद आ गया। हेलो कज़न्स, क्या मुज़ाकरात हो रहे हैं? उसने दोनों को एक दूसरे के मुकाबिल खड़े देख पूछा। कुछ नहीं, बस यूं ही, मसूद भाई ने मुसाफा करते हुए जवाब दिया। लगता है मेरी एंट्री गलत टाइम पर हुई है। नहीं, शायद मैं सही टाइम पर नहीं आया, उन्होंने संजीदगी से कहा। वलीद हंस दिया। बात तो एक ही है। हाँ शायद। हजरात, चाय तैयार है, बाहर आ जाइए, उसने चाय की ट्रे उठाकर किचन से निकलते हुए कहा। तो वो दोनों भी बाहर निकल आए। बीए का रिज़ल्ट आ गया था। हुमा और वो बहुत अच्छे नंबरों में पास हो गई थीं। उस शाम ताई जान समेत वो सब उनके सहन में बैठे थे। अपनी कामयाबी पर सबसे मुबारकबादें वसूल करते हुए वो बहुत मसरूर थी। और बेटा, अब क्या इरादे हैं? अब्बू ने उससे आगे के बारे में पूछा। बस अब्बू, अब और नहीं पढ़ना, बीए ही बहुत है। क्यों भाई, हुमा का भी इरादा कुछ ऐसा ही है। घर बैठकर तुम क्या करोगी? एडमिशन ले लो तुम दोनों, सईद भाई ने इन्हें उकसाया। सईद भाई ठीक ही तो कह रही हैं, ये इतना ही बहुत है। एमए करना हर किसी के बस की बात नहीं, और फिर कोई कितनी देर तक चीटिंग करके कामयाबियां हासिल कर सकता है। हर कोई तो मेरे जैसा लायक नहीं होता ना। उसने इन्हें चढ़ाते हुए अपने एमए फाइनल का स्टूडेंट होने का रोब झाड़ा। तुम फिक्र नहीं करो, अगर हमने एमए करना हुआ तो चीटिंग करने का तरीका तुमसे पूछ लेंगे। हुमा ने जलकर जवाब दिया कि अपनी इस कामयाबी पर वो इस किस्म की तनकीद हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। वैसे हुमा, हमसे गलती हो गई। अपनी मेहनत से तो हम सिर्फ सेकंड डिवीजन ले सके हैं। अगर वलीद से चीटिंग का तरीका पूछ लेते तो यकीनन फर्स्ट डिवीजन ले लेते। आज ये भी तो इसी तरह फर्स्ट डिवीजन लेता रहा है। मधु ने भी मौके पर ही बदला लेने को मुनासिब समझा। वो तो मजाक कर रहा है और तुम दोनों खुशी के मौके पर ख्वामखा दिल जला रही हो। ताई जान ने इन्हें समझाने की कोशिश की। लो भाई, तुमने तो मेरी बेटियों को नाराज़ कर दिया। अब जाओ फ़ौरन मिठाई ले आओ ताकि इनका मूड सही हो सके। अबू ने जेब से रुपए निकालकर उसे थमाए। जब तक वलीद मिठाई लाता तुम चाय बना लो, अम्मा ने कहा तो वो किचन में आ गई। हुमा भी उसके साथ साथ थी। बाकी सब बातों में मसरूफ़ हो गए। आपा और सईद भाई का कराची का प्रोग्राम बन गया। उन्होंने उसे और हुमा को भी साथ तैयार कर लिया था। वैसे भी वो दोनों फारिगी थीं, सो फ़ौरन ही राज़ी हो गई। कितना ही अरसा हो गया था खाला के पास गए हुए। शादी के बाद वो आपा को भी कितनी बार बुला चुकी थीं, लेकिन प्रोग्राम ही नहीं बन सका था और अब उन्होंने वक्त निकाल लिया। अस्मा बाजी और राबिया इनकी आम से बेहद खुश थीं। खाला और खालू जान ने बड़ी गर्मजोशी से इन्हें खुशामदीद कहा था। इन दिनों राबिया ने कुकिंग की क्लास ज्वाइन कर रखी थी और वो जैसे ही किचन में जाती, हुमा और वो भी साथ ही घुस जाती।
اور اسے نئی نئی ڈشز پر طب آزمائی کرتے ہوئے خوب تبصرہ کرتیں اور ساتھ ہی ساتھ سیکھنے کی بھی کوشش کرتیں۔ سیر و تفریح، مختلف گیمز، شرطیں، پکنک، روز ہی کوئی نہ کوئی پروگرام بن جاتا اور وہ خوب انجوائے کرتی، لیکن تمام تر انجوائمنٹ کے باوجود وہ اسے ہر جگہ ہر پل مس کرتی۔ کبھی گیمز کھیلتے ہوئے، کبھی پکنک پر، کبھی کوئی اچھی سی ڈش چکھنے کے بعد، اور کبھی ساحل کی گیلی ریت پر ننگے پاؤں ٹہلتے ہوئے وہ اسے بے تحاشا یاد آتا۔ وہ سوچتی اگر وہ اس کے ساتھ ہوتا تو یہ خوبصورت مناظر کئی گنا مزید خوبصورت ہو جاتے کہ محبوب کی سنگت میں تو ویرانے میں بھی بہار آ جاتی ہے، اور وہ تو اس کا سب کچھ تھا، اس کی آنکھوں کا پہلا نوخیز خواب، دل میں اترنے والا سب سے خوبصورت جذبہ اور روح کے اندر تک رچ بس جانے والا ایک دلکش اور حسین احساس جس کے بغیر وہ بہت اکیلی، بہت ادھوری تھی، اور زندگی کا ایک پل بھی اس کے بغیر ناگوار اور بیکار تھا۔ وہ تھا تو سب کچھ ایسا تھا، اور وہ نہیں تھا تو کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے دل کی تمام تر امنگیں اسی کے دم سے آباد تھیں۔ سعید بھائی کی آفس کی چھٹیاں ختم ہو گئی تھیں، وہ اور آپا واپس چلے گئے تھے، لیکن رابعہ نے اسے اور ہما کو زبردستی روک لیا تھا کہ ایک طویل مدت بعد تو آئی تھیں وہ دونوں، اب اتنی جلدی بھلا کیسے جانے دیتی۔ اس روز موسم خاصا خوبصورت ہو رہا تھا۔ اسما باجی اور خالہ جان بازار گئی ہوئی تھیں۔ ہما کو بے وقت نیند آ رہی تھی اور وہ سچ مچ کمرے میں جا کر سو گئی تھی، اور وہ اس کی بزدلی پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے رابعہ کے ساتھ موسم کو انجوائے کرنے چھوٹے سے لان میں آ گئی تھی۔ دونوں باتوں میں مگن تھی کہ باہر ٹیکسی رکنے کی آواز آئی۔ چند دموں کے توقف کے بعد اطلاعی گھنٹی بجی۔ ابھی رابعہ اٹھنے ہی لگی تھی کہ دیکھے کون ہے، کہ گیٹ کھلا اور مدھو کو یوں لگا جیسے موسم کی ساری دلکشی اندر آ گئی ہو۔ اس نے اپنی آنکھوں کو بے یقینی سے جھپکا، لیکن آنے والا سرتاپا ولید ہی تھا۔ سفری بیگ کندھے پر لٹکائے ادھر ہی آ گیا تھا۔ ولید تم؟ وہ حیرت اور مسرت کی تصویر بنی بے یقینی سے پوچھ رہی تھی۔ جی جناب، میں بذات خود ولید احمد آپ کے سامنے تشریف فرما ہوں، اس نے بیگ سائیڈ پر رکھ کر بیٹھتے ہوئے جواب دیا، لیکن آپ نے آنے کی اطلاع بھی نہیں دی۔ رابعہ نے حیرت کا اظہار کیا۔ سرپرائز کا اپنا ہی لطف ہوتا ہے۔ ہاں یہ تو ہے، واقعی بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کو اچانک اپنے گھر میں دیکھ کر۔ میں پہلے خالہ جان سے ملوں، وہ اٹھنے لگا، اور اسما باجی تو بازار گئی ہیں، اور ہما سو رہی ہے، آپ نہا دھو لیں، میں چائے بناتی ہوں۔ وہ اٹھ کر اندر چلی گئی تو وہ اس کی جانب متوجہ ہوا، جو ابھی تک حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے اب تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ دعائیں یوں بھی قبول ہوتی ہیں۔ ابھی کچھ دیر قبل موسم کی خوبصورتی دیکھ کر اس کے دل نے کتنی شدت سے خواہش کی تھی کہ کاش وہ اس وقت اس کے قریب ہوتا، اور صرف چند لمحوں کے وقفے کے بعد وہ اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ پھر بھلا دھڑکنوں میں شور کیوں نہ برپا ہوتا؟ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ تمہارا پروگرام اچانک کیسے بن گیا؟ پہلے تو کوئی ارادہ نہیں تھا۔ ارادہ تو واقعی نہیں تھا، لیکن جب مجھے محسوس ہوا کہ کوئی مجھے بہت مس کر رہا ہے تو میں چلا آیا۔ اس کے لہجے کے رچاؤ اور اس کی آنکھوں کی شوخی نے جیسے ہواؤں کو بھی شوخ کر دیا تھا۔ پھر وہ کیوں نہ شوخ ہوتی، یہ تمہاری خوش فہمی بھی تو ہو سکتی ہے، اس نے ادرا کر کہا۔ ہاں میری خوش فہمی تو ہو سکتی ہے، لیکن ایک بات پر مجھے کامل یقین ہے، کیا کہ آنکھیں کبھی جھوٹ نہیں بولتی۔ اس نے براہ راست اس کی آنکھوں میں جھانک کر پورے وثوق سے کہا، تو اس نے گڑبڑا کر پلکیں جھکا لیں، اور وہ اس کی بے ساختہ ادا پر مسکرا کر رہ گیا۔ تحد نگاہ تک پھیلے سمندر کے نیلے پانی پر نظریں جمائے وہ نہ جانے کہاں گم تھی۔ پانی کو چھو کر آنے والی ہوا میں ٹھنڈک کا خوشگوار احساس اور بھی بڑھ گیا تھا۔ 14ویں راتوں کا چاند سر شام ہی نیلے آکاش کی وسعتوں پر جگمگانے لگا تھا، اور شاید یہ اسی کا تلسم تھا کہ لہروں کی دیوانگی کچھ اور بھی بڑھ گئی تھی۔ ہما اور رابعہ ٹھلاتی ہوئی لہروں کے سنگ کہیں دور نکل گئی تھیں، اور وہ ولید کے سنگ گیلی ریت پر بیٹھی نہ جانے کس دھیان میں گم تھی۔ اے محترمہ، کہاں گم ہو؟ میں بور ہونے لگا ہوں۔ اس نے اس کی آنکھوں کے آگے ہاتھ لہراتے ہوئے اپنی موجودگی اور اس کی بے نیازی کا احساس دلایا۔ کتنا خوبصورت منظر ہے، تحد نگاہ تک پانی ہی پانی، کسی الہڑ دوشیزہ کی طرح اٹکلیاں کرتی ہوئی چنچل شریر لہریں، آسمان پر چمکتا ہوا چاند، اور وہ کچھ کہتے کہتے یکلخت رک گئی۔ اور میرا ساتھ ہے نا؟ اس نے مسکراتے ہوئے جملہ مکمل کیا تو وہ بھی مسکرا دی۔ اسے مسکراتے دیکھ کر ولید گیلی ریت پر اپنا اور اس کا نام لکھنے لگا۔ اس کے نام کے سنگ سنگ اپنا نام دیکھ کر ابھی اس کا دل پوری طرح خوش بھی نہ ہوا تھا کہ ایک مچلتی ہوئی بے قرار لہر دیوانگی سے آگے بڑھی اور اگلے ہی پل دونوں ناموں کا نشان تک مٹا گئی، اور اس کا دل جیسے کسی نے چٹکیوں سے مسل دیا۔ ریت پر لکھی تحریروں کا یہی انجام ہوتا ہے ولید، نام لکھنا ہے تو دل کی دیواروں پر لکھو، جہاں نہ کوئی پڑھ سکے نہ مٹا سکے۔ اس کا دل چاہا اسے یہ سب کہہ دے، لیکن پھر فطری جھجک آڑے آ گئی، اور وہ اس کی سوچوں سے بے نیاز آتی جاتی لہروں کا کھیل دیکھتا رہا۔ اور پھر مزید 2-3 دن رہنے کے بعد وہ ہما کو لے کر واپس چلا گیا۔ ارادہ تو اس کا بھی ساتھ ہی جانے کا تھا، لیکن اسلام آباد سے سمیرا کا فون آیا تھا کہ وہ بھی امتحانوں سے فارغ ہو چکی ہے اور کراچی آ رہی ہے۔ اس نے اس سے تاکید کی تھی کہ وہ اس کے آنے تک وہیں رکے، تاکہ وہ تینوں مل کر انجوائے کر سکیں، اور وہ تھوڑی سی پس و پیش کے بعد مان گئی تھی
کہ مختلف شہروں میں رہنے اور اپنی اپنی پڑھائی کے سلسلے میں مصروف ہونے کے باعث وہ کم ہی اکٹھی ہوتی تھیں، اور اب ایک تو سمیرہ نے کہا تھا، دوسرا رابعہ بھی بڑی چاہ سے اصرار کر رہی تھی، اور اوپر سے آپا نے بھی فون پر کہہ دیا تھا کہ تم جی بھر کر رہ لو، گھر کی فکر مت کرنا، میں آتے جاتے سب سنبھال لیتی ہوں۔ لہٰذا وہ بہت اطمینان سے رک گئی تھی اور اب وہ خوب انجوائے کر رہی تھی۔ کیا بات ہے مدھو، تم کو چپ سی ہو؟ اس روز خالہ جان نے کھانے کے دوران پوچھا۔ بہت دن ہو گئے ہیں، گھر کی یاد آ رہی ہے، اس نے صاف گوئی سے بتا دیا۔ ہاں بھائی، اب چلنے کا ارادہ کرنا چاہیے، سمیرہ نے اپنی پلیٹ میں سالن نکالتے ہوئے کہا۔ تم ابھی ارادہ کرو، میں تو ایک آدھ دن میں جانے کا فیصلہ کر چکی ہوں، اس نے گلاس میں پانی اڈیلتے ہوئے حتمی لہجے میں کہا۔ ارے اتنی جلدی؟ اسما باجی نے تعجب سے پوچھا۔ جلدی کہاں باجی، اتنا عرصہ تو ہو گیا ہے یہاں آئے ہوئے، اب تو واقعی میں ابو اور اماں کے لیے اداس ہونے لگی ہوں، دل چاہتا ہے فوراً مل لوں ان سے۔ چلو ٹھیک ہے، میں تمہارے خالو سے کہتی ہوں واپسی کا انتظام کر دیں۔ خالہ جان اس کی اداسی کے خیال سے جلدی مان گئی تھیں۔ یہ تمہیں اچانک گھر کی یاد کیوں آ گئی؟ رات کو وہ اپنی چیزیں سمیٹ رہی تھی جب سمیرہ اس کے سر ہو گئی۔ کیوں بھائی، اتنی دیر میں بندہ اداس نہیں ہو جاتا کیا؟ اس نے تعجب سے پوچھا۔ ہو تو جاتا ہے، لیکن تمہاری اداسی کچھ مشکوک ہے۔ کیا مطلب؟ وہ وارڈروب میں سر دیے کچھ ڈھونڈتے ہوئے بولی۔ سیدھے کیوں نہیں کہتی کہ اب مسٹر ولید احمد سے دوری برداشت نہیں ہوتی؟ اس کے یوں سرعام نام لینے پر اس نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ بہت بدتمیز ہو تم، کیا سارے جگ کو بتاؤ گی؟ ایسی باتیں بتائی نہیں جاتی، جگ والے خود بخود جان لیتے ہیں۔ رابعہ چائے کی ٹرے اٹھائے کمرے میں داخل ہوئی تھی اور آتے آتے ان کی بات سن کر شریک گفتگو ہو گئی تھی۔ ماشاءاللہ، بڑا ٹیلنٹڈ جگ ہے۔ سمیرہ ہنسی۔ ویسے مدھو، جب تم دونوں ہی انوالو ہو تو کسی بات کا انتظار ہے، باقاعدہ کوئی خوشخبری سناؤ نا۔ تم سے کس نے کہا کہ ہم دونوں انوالو ہیں؟ اس نے الماری کے پٹ بند کرتے ہوئے کہا اور بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ محترمہ، اللہ نے ہمیں بھی تو آنکھوں سے نوازا ہے۔ رابعہ نے اسے چائے کا مگ تھماتے ہوئے اپنی آنکھوں سے مطلب کیا۔ ویسے یار، اس سے پہلے کہ اس بیری پہ کوئی اور پتھر آئے، ولید سے کہو کچھ کرے۔ سمیرہ نے سنجیدگی سے مشورہ دیا۔ اچھا دادی اماں، تمہارا پیغام پہنچا دوں گی، اسے کہتے ہیں ایک تیر سے دو نشان لگانا۔ اس نے ہنستے ہوئے چھیڑا۔ میرے پیچھے پڑی ہو، اب نہ بتاؤ، نہ کب ہلا گلا کروا رہی ہو؟ اس نے سمیرہ سے پوچھا، جو بچپن سے اپنے پھوپھی زاد جنید سے منسوب تھی۔ میرا تو سب کو ہی پتا ہے کہ جنید کے انگلینڈ سے آنے کا انتظار ہے، جیسے ہی آئے گا سمجھو چڑیا پھر۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر کہا تو اس کے انداز پر وہ دونوں ہنس پڑیں۔ گھر آئی تو یوں لگا جیسے دور و دیوار تک اس کے منتظر ہوں۔ کتنا اداس ہو گئی تھی وہ سب کے لیے، اور بالخصوص اس جادوگر کے لیے جس نے نہ جانے کب اسے اپنا اسیر کر لیا تھا کہ وہ اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی تھی۔ کتنا مس کیا تھا اس نے اسے، ان چند روز میں جی چاہتا تھا ایک پل میں اس کے پاس پہنچ جائے، اور اب واپس آ کر جیسے سکون سا مل گیا تھا۔ دل کے سارے موسموں پر نکھار آ گیا تھا۔ حالانکہ جب سے وہ لوٹی تھی اس سے کوئی بات نہ ہو سکی تھی، سب کی موجودگی میں ہی اسے دیکھا تھا، لیکن پھر بھی جیسے سوکھے دھانوں پر پھار پڑ گئی تھی۔ دنوں میں بعد وہ نظر آیا تھا تو جی چاہتا تھا کہ اسے دیکھتی چلی جائے۔ روح کے اندر تک ایک دلکش احساس سرایت کر گیا تھا۔ تم کچھ اپسٹ ہو؟ وہ بغیر اسے دیکھ رہی تھی، ہاتھوں میں میگزین تھامے کرسی کی پوسٹ سے ٹیک لگائے۔ وہ بظاہر مطالعے میں گم تھا، لیکن اس کی نظریں کہیں اور ہی جمی تھیں۔ وہ وہاں موجود ہوتے ہوئے بھی وہاں ذہنی طور پر موجود نہیں تھا۔ دھیان کی تمام تر سمتیں کسی اور ہی جانب مرکوز تھیں۔ وہ دور تخت پر بیٹھی تائی جان سے باتوں کے دوران کب سے اس کا جائزہ لے رہی تھی، اور بلاخر اس کے قریب آ کر اسے پوچھ ہی لیا۔ نہیں تو؟ اس کی آواز پر وہ واضح طور پر چونکا تھا۔ تو پھر کہاں پہنچے ہوئے ہو؟ کہیں بھی تو نہیں؟ میگزین پڑھ رہا ہوں، مجھے ٹال رہے ہو؟ اوفو، اب میں تم سے جھوٹ بولوں گا؟ وہ جھنجھلا گیا۔ شاید میں نے تمہیں ڈسٹرب کر دیا ہے، اس کی جھنجھلاہٹ سے اسے محسوس ہوا، یہ تو ہے۔ وہ مسکرایا۔ ٹھیک ہے، میں چلتی ہوں، تم میگزین پڑھو۔ وہ واپس جانے لگی، لیکن 2 قدم چل کر پلٹ آئی۔ سنو۔ وہ اسی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ میگزین سیدھا کر لو، پڑھنے میں آسانی رہے گی۔ کیا مطلب؟ اس نے میگزین پر نظر ڈالی، وہ سچ مچ الٹا تھا۔ وہ بری طرح خفیف ہو گیا اور وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ وہ ایک عام سا دن تھا جب اچانک ہی آپا کی طبیعت خراب ہو گئی۔ ڈاکٹر سے بتایا کہ ان کا کیس پیچیدہ ہے، آپریشن کرنا ہوگا۔ سب بے حد پریشان تھے، لیکن بلاخر سب کی دعاؤں اور ڈاکٹرز کی کوششوں سے وہ اس کھٹن مرحلے سے بخیر و خوبی نکل آئی تھیں اور ایک پیارے سے بیٹے کی ماں بن گئی تھیں۔ دونوں گھروں میں جیسے خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی، اور وہ تو گلگتنا سا بھانجا پا کر بے حد مسرور تھی۔ کتنا خوش کن دلکش احساس تھا کہ وہ خالہ بن گئی تھی، اور ہما کی خوشی تو اس سے بھی سوا تھی۔ خوش تو اپنی اپنی جگہ سبھی تھے، لیکن جانے کیوں اسے احساس ہوتا تھا کہ ولید کچھ ڈسٹرب سا رہتا ہے، اور یہ تو وہ پچھلے کئی روز سے محسوس کر رہی تھی کہ وہ بہت کھویا کھویا سا رہتا ہے، یوں جیسے کسی ذہنی انتشار کا شکار ہو۔ وہ بات کرتی تو مختصر ترین جواب دیتا، نہ پہلے کی طرح دن میں کئی بار اس کے گھر کے چکر لگاتا، نہ وہ شرارتیں، نہ وہ شوخیاں، نہ لڑائی، نہ جھگڑا، ہر وقت کسی خیال میں گم مضطرب سا رہتا۔ اس نے کئی بار پوچھا، کئی بار کریدا، کئی بار ناراض ہونے کی دھمکی دی، کتنی بار دوستانہ لہجے میں کھوجنا چاہا، لیکن وہ ہر بار ٹال گیا، اور اب وہ آپا کے گھر آنے پر بے حد مصروف ہو گئی تھی۔
रस्म के मुताबिक आपा ने 1.25 महीना मैके में ही रहना था और वो अम्मा की हदायत के मुताबिक उनका भरपूर ख्याल रखती थी। नन्हे उम्र के छोटे मोटे काम उसे हर दम मगन रखते। मसरूफियत इतनी बढ़ गई थी कि ताई जान के घर भी जाना कम कम ही होता था और उसके पास बैठने का तो मौका ही नहीं मिला था। लेकिन इसके बावजूद वो महसूस कर रही थी कि वो बेहद उलझा उलझा सा है। उसके पूछने पर भी उसने कुछ ना बताया था और ज़्यादा इसरार करती तो वो चिढ़ जाता या फिर इसी से खामखा उलझने लगता, मगर उसने भी हिम्मत ना हारी थी। प्लीज़ वलीद बताओ तो किस उलझन ने तुम्हें इस कदर उलझा रखा है, शायद मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकूं। उसने बेहद अपनायत बड़े खलूस से कहा था। क्या मुसीबत है, तुम क्या हर वक्त मेरी खोज में लगी रहती हो, जाओ जाकर अपना काम करो। उसने बुरी तरह उसे डांट दिया था और वो जहाँ खड़ी थी वहीं जम के रह गई। इतना गुस्सा, इतनी तौहीन। वो कितनी ही देर हैरत से उसे देखती रही। आंखों में जब्त के बावजूद नमकीन पानी उतरने लगा तो वो वहाँ से पलटी। सुनो मधु, आई एम सॉरी, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरी खुद समझ में नहीं आ रहा। इससे ज़्यादा वो खुद से मुखातिब था। वो चुपचाप चली आई और फिर अगले कई रोज़ वो इधर नहीं गई। वो अपने तय नाराज़ हो गई थी और उसका ख्याल था कि वो खुद ही उसे मनाएगा, उसके अपने यहाँ ना आने को महसूस करते हुए वजह दरियाफ्त करेगा और यकीनन अपने अल्फाज और लहजे पर नादिम होगा। लेकिन उसे तो शायद एहसास भी नहीं हुआ था कि वो कई रोज़ से नहीं आई और फिर दिल के हाथों मजबूर होकर वो खुद ही आ गई। सामने ही वो सितमगर तख्त पर पाँव लटकाए शूज़ के तस्मे बांध रहा था। स्काई ब्लू जीन्स पर बेहद स्टाइलिश सी ब्लैक शर्ट पहने, ढेरों परफ्यूम उड़ेले, वो बड़े मगन सी कैफियत में कहीं जाने को तैयार हो रहा था। हेलो कज़न, तमाम तर नाराज़गी को बालाए ताक रखते हुए उसने बड़ी खुशगवार मूड में उसे मुखातिब किया। उसे देखकर तमाम तर खफगी जैसे अज खुद गायब हो गई थी। एक झलक नहीं, अंदर तक हशाश बशाश कर दिया था। हेलो, उसने झुके झुके जवाब दिया। कैसे हो? तुम्हारे सामने हूँ, बहुत फ्रेश लग रहे हो। कहाँ जा रहे हो इतना बन ठन कर? काम से जा रहा हूँ। वो संवारे हुए बालों में फिर से ब्रश चलाने लगा। बताओगे नहीं क्या काम है? सॉरी, मैं जल्दी में हूँ। वैसे भी हर बात बताने वाली नहीं होती। बड़ा बेनियाज सा अंदाज था। मैं इतने दिन आई नहीं और तुमने पूछा तक नहीं। उसने कुछ जताने वाले अंदाज में शिकवा किया। भाई 100 मसरूफियात होती हैं बंदे की, और फिर तुम्हारे ताया का घर है, जब जी चाहे आओ, जब जी चाहे जाओ। मैं कौन होता हूँ पूछने वाला? जेब से चाबी निकालते उसने जवाब दिया और वो बड़ी उजलत भरे अंदाज में मोटरसाइकिल की जाने बढ़ गया। उसके सरसरी से अंदाज और लहजे की बेपरवाही और बेनियाजी ने उसे हैरान कर दिया था। वो एकदम खामोश हो गई थी और चुपचाप पलट आई थी और फिर कितने ही दिन तक उसके अल्फाज उसे अंदर ही अंदर ज़ख्मी करते रहे। उसके लहजे की झुंझलाहट और तलखी, उसके अंदाज की बेपरवाही और बेजारी उसे नादिम करते रहे। वलीद ऐसा तो नहीं था, वो तो इर्द गिर्द रहता था, मुझसे बात करने के बहाने ढूंढता था। मैं 1-2 दिन नहीं आती तो परेशान हो जाता था। मैं कभी खफा हो जाती जब तक मना ना लेता, उसे चैन ना पड़ता था। फिर अब क्या हुआ है? क्या ये वही वलीद है? क्या वो बदल रहा है? वो दिन में कई बार अपने आप से पूछती, लेकिन उसका दिल हर बार पूरे वसौक से नफ़ी करता। लेकिन इस वहम का क्या करती जो यकीन में बदलता जा रहा था। और ये जो वहम होते हैं ना, ये आसमानों से तो नहीं उतरते, ये हमारे इर्द गिर्द के हालात और आसपास बसने वालों के रवैयों के बाइस ही तो ज़हूर पजीर होते हैं और शायद इसीलिए अक्सर सच भी हो जाते हैं। उसके अंदर तब्दीलियां आ रही हैं, वो इससे दूर होता जा रहा है। उसकी ब्राउन आंखों में तहरीर वो तमाम हकायतें जो उसके नाम थीं वो धुंधली पड़ने लगी हैं। उसके होंठों पर आने वाले तमाम शोख जुमले जिन्हें सुनकर वो बेरबहूटी बन जाया करती थी दम तोड़ने लगे हैं। उसकी शोख शरीर नज़रों की तपिश जो उसे पिघला पिघला दिया करती थी सर्द पड़ने लगी है और उसकी लो देते जज्बों की हरारतें भी ठंडी पड़ रही हैं। वो सोचती रहती और दिल बिखरता चला जाता। लेकिन ऐसा क्यों हुआ है? बहुत सोचने के बावजूद ये सिरा उसके हाथ नहीं आ रहा था। हालांकि जब तक वो यूनिवर्सिटी में था बिल्कुल ठीक था। एमए का रिजल्ट आते ही उसे एक प्राइवेट कंपनी में मुनासिब जॉब मिल गई थी। गो के प्राइवेट जॉब उसका टारगेट नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद वो मुतमईन था कि गवर्नमेंट जॉब मिलने तक वो फारिग तो नहीं रहेगा। उसे याद था जॉब की खबर उसने उसे कराची में सुनाई थी और ख़ासा खुश था। लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इसमें तब्दीली आई थी। कभी कभी यूँ लगता कि जैसे वो दो मुतज़ाद कैफियत का शिकार हो और उलझन में गिरफ्तार होकर आखिर किसकी फेवर करे। उस दिन वो उमर के खिलौने लेकर आई थी। रात को अब्बू बाजार गए थे, इन्हें अच्छे लगे तो ख़रीद लाए और अब काम काज से फारिग होकर वो खिलौने देने आई थी। लेकिन इसे घर का माहौल बड़ा कशीदा सा लग रहा था। ताईजान काफ़ी गुस्से में थी, सईद भाई भी चुप चुप से थे और आपा का मूड भी कदरे नागवार सा था। गो के उसके सामने किसी ने शो ना किया था, लेकिन उसके बावजूद उसने साफ महसूस किया था कि घर में कोई ख़ास बात ज़रूर हुई है। उसकी नज़रें इस दुश्मन जान को खोज रही थीं कि इस वक्त तक वो घर आ चुका होता था, लेकिन वो उसे कहीं नज़र ना आया। वो कुछ सोचती हुई हुमा के पास आ गई। वो अलमारी के दोनों पट खोले, कपड़ों की तरतीब सही कर रही थी। कहाँ मसरूफ़ रहती हो? 2 दिन से नज़र ही नहीं आई। उसने बेड पर बैठते हुए पूछा। मसरूफ़ क्या होना है, बस यूँ ही, उसने कमीज़ तय करते हुए जवाब दिया।
वलीद नहीं आया अभी तक? उसने बज़ाहिर सरसरी से अंदाज में पूछा। आया था, फ्रेश होकर फिर चला गया। कहाँ? पता नहीं, वो मुख्तसर तरीन जवाब दे रही थी। घर में कोई बात हुई है क्या? नहीं तो, तुमसे किसने कहा? उसने चौंक कर उसे देखा, जैसे इसके चेहरे पर कुछ तलाश कर रही हो। लग तो यूँ रहा है ताईजान, आपा, सईद भाई, हता के खुद तुम भी सब अपसेट लग रहे हो, बल्कि सारे घर में ही कशीदगी सी फैली है। कुछ नहीं, तुम्हारा वहम है सब। अभी उमर जाग गया तो रौनक हो जाएगी। उसे साफ महसूस हुआ कि वो उसे टाल रही है, मगर इससे ज़्यादा कुरेदना मुनासिब नहीं समझा। और वैसे भी वो जानती थी कि हुमा उससे कोई भी बात एक आध दिन से ज़्यादा नहीं छुपा सकती, कि कज़न्स होने के अलावा वो बेहतरीन सहेलियाँ भी थीं और हर बात आपस में शेयर करती थीं, कि अकेले कोई बात हजम ही ना होती थी। लिहाजा वो पूरी तरह मुतमईन थी कि वो खुद ही उसे बता देगी, और ऐसा ही हुआ। अगले ही रोज़ वो उनके यहाँ मौजूद थी। मधु, तुमसे एक बात पूछूं? वो दिलचस्पी से फिल्मी मैगजीन देख रही थी। इसी ध्यान में बोली, लेकिन वादा करो तुम झूठ नहीं बोलोगी। ऐसी क्या बात है? उसने ताज्जुब से उसे देखा। वो बेहद संजीदा थी। उसकी संजीदगी देखकर उसने मैगजीन बंद कर दिया और पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जो हो गई। क्या पूरा हल्फ उठाओगी? उसने मुस्कुराकर पूछा। नहीं, हल्फ तो नहीं उठवाऊंगी। तो बोलो, ऐसा कौन सा इतना गंभीर मसला है जो तुम इस कदर संजीदा हो? क्या तुम्हारी और वलीद भाई की कोई कमिटमेंट है? मेरा मतलब, तुम्हें यह सवाल पूछने का ख्याल क्यों आया? उसने बेहद चौंक कर उसे देखा था। बस यूं ही ख्याल आ गया। देखो मधु, मैं ये बात ना तो वलीद की बहन बनकर पूछ रही हूँ और ना ही तुम्हारी कज़न बनकर। मुझे सिर्फ और सिर्फ दोस्त समझकर जवाब दो। लेकिन ऐसी क्या बात हो गई जो तुम इस हद तक सीरियस होकर इस पर गौर व फिक्र कर रही हो? वो अभी तक समझ ना पाई थी कि मामला क्या है। दरअसल अम्मी ने वलीद से तुम्हारे मुतल्लिक बात की है। उनका इरादा था कि तुम दोनों को मंसूब कर दिया जाए। तुम्हें तो मालूम है ननिहाल में हमारे सिर्फ 2 मामू ही हैं, लेकिन अम्मी की दोनों मुमानियों से कतई नहीं बनती। लिहाजा इनमें से किसी की बेटी लाना इन्हें हरगिज़ गवारा नहीं, और दुधियाल में सिर्फ तुम दोनों ही हो। अम्मी के जहन में शुरू से ही यही था कि एक ही घर की 2 लड़कियां बहू बनाएंगी, ताकि दोनों बहनें मिलजुल कर रहें। अम्मी बताती हैं कि अब्बू के दिल में भी दोनों बेटियों के लिए दोनों बेटों के लिए तुम दोनों बहनों की ही ख्वाहिश थी। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर वलीद राज़ी नहीं है। हालांकि हम सब का ख्याल था कि उसका झुकाव वाज़े तौर पर तुम्हारी जानिब है। अम्मी के साथ साथ बाकी सब भी हैरत ज़दा हैं। बल्कि सच पूछो तो मुझे तो बेहद शौक़ लगा है। मैंने तो बखूबी महसूस किया था, बल्कि मुझे तो 100% यकीन था कि कभी शादी की बात हुई तो वो वाज़े तौर पर तुम्हारा ही नाम लेगा। और मेरा अंदाज़ा ऐसा गलत भी नहीं हो सकता। फिर भला ऐसी क्या बात हो गई है? और यही गुत्थी सुलझाने में तुम्हारे पास आई हूँ। हुमा अपना यकीन टूटने की वजह दरियाफ्त करने यहाँ आई थी, लेकिन उसकी समाअत की सुई एक ही जगह अटकी थी। उसके इर्द गिर्द एक ही जुमले की तकरार बाज़-गुज़श्त बनकर गूंज रही थी। वलीद राज़ी नहीं है, वलीद राज़ी नहीं है। सॉरी हुमा, शायद इस वक्त मैं कुछ भी ना कह सकूं। उसकी आवाज़ जैसे किसी पाताल से उभरी कि वो सचमुच कुछ भी सोचने या कहने की पोजीशन में ना थी। ठीक है, मैं चलती हूँ। वो उसकी कैफियत समझकर उठ गई तो वो भी कमरे में आ गई। वलीद, तुमसे एक बात पूछूं? जाती बहारों की एक उदास सी शाम को वो उससे मुखातिब थी। उसे हुमा की बातों पर किसी तौर यकीन ना आ रहा था कि वलीद ऐसी कोई बात कर सकता है, और अगर उसने ऐसी कोई बात की है तो यकीनन इसके पीछे कोई बड़ी वजह होगी। गो कि इन दोनों के माँ बहन कभी भी इस मौजू पर वाज़े अल्फाज में बात ना हुई थी। कोई अहदो पैमान नहीं बांधे थे उन्होंने, लेकिन वो बच्ची तो ना थी। वलीद की आंखों में तहरीर जज्बे इस पर पूरी तरह अयां थे। शायद इसलिए कभी कुछ कहने सुनने की नौबत ही ना आई थी। दोनों एक दूसरे के एहसासात को बिना अल्फाज का रूप दिए ही पूरी तरह जानते थे। फिर ऐसी कौन सी मजबूरी आ पड़ी थी जो वो अपनी राह बदल रहा था? यही जानने के लिए तमाम तर अना को भलाए ताक रखे उसने खुद बात करने का फैसला कर लिया कि अगर मोहब्बतों में अना की दीवारें हाइल होने लगें तो मोहब्बतें अपनी तकमील को मुश्किल से ही पहुंचती हैं, और उसे लगता था कि अगर उसकी मोहब्बत तकमील को ना पहुंची तो वो जिंदा ना रह सकेगी। जो कुछ मैंने सुना है, क्या वो सच है वलीद? वो मंडीर पर हथेलियां जमाए बज़ाहिर नीचे झांक रहा था, लेकिन उसका जहन कहीं और ही था। तभी तो उसकी बात पर चौंक कर मुड़ा था। आज कितने ही दिन बाद वो उनकी तरफ आया था और उसे नीचे न पाकर ढूंढता हुआ छत पर आ गया था। क्या सुना है तुमने? वो जाने उसकी बात समझ नहीं पाया था या जानबूझकर वजाहत मांग रहा था। क्या वाकई तुम मुझसे, मेरा मतलब है तुम ताई जान की ख्वाहिश रद्द कर रहे हो? हाँ मधु, मेरा ख्याल है हम एक दूसरे के लिए मुनासिब नहीं हैं। उसका लहजा आम सा था, लेकिन जवाब देते हुए उसने नज़रें झुका ली थीं। वलीद, वो अपनी जगह पर साकित रह गई। तुम जानते हो तुम क्या कह रहे हो? हाँ मधु, अगर तुमने बात छेड़ ही ली है तो हमें खुलकर बात करनी चाहिए। मैंने अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ और सोच रखा है। मैं तुम्हें धोखे में नहीं रखना चाहता। मेरी फ्यूचर प्लानिंग में तुम कहीं भी नहीं हो। एक पल में जैसे सारी फ़ज़ा धुंधली हो गई थी। आन की आन में यहाँ से वहाँ तक धुआं ही धुआं फैल गया।
लेकिन टूटे बिखरे दिल ने फैसला कर लिया था कि बात अधूरी नहीं छोड़नी। लेकिन तुम तो मुझे चाहते थे, मुझे पसंद करते थे, मुझसे मोहब्बत करते थे। कैसे कठिन लम्हे थे, कैसा कड़ा वक्त आया था उस पर, कितनी जालिम घड़ियां थी कि अपनी बिलकती बिलबिलाती और फड़फड़ाती हुई अना को अपने ही कदमों तले दबाए वो उसे इसी के जज्बात और एहसासात से आगाह कर रही थी। अपनी ज़ात से वाबस्ता उसकी चाहत और जज्बे याद दिला रही थी। नहीं यार, मैंने तो ऐसा कभी नहीं कहा। तुम्हें यकीनन गलत फहमी हुई है, गलत फहमी। और मुझे वो तुम्हारी बोलती आंखों से छलकते जज्बे, वो तुम्हारे लहजे का रसीलापन, वो तुम्हारी नज़रों की पसंदगी, तुम्हारी ज़ूमैनी बातें, वो सब क्या था? उसका बस नहीं चल रहा था कि उसका गिरेबान पकड़कर झंझोड़ डाले। वो सब कुछ भी नहीं था। क्या हम कज़न नहीं हैं? क्या हम आपस में फ्रेंड नहीं हैं? यूं ही हंसी मजाक में अगर मैं कुछ कह बैठा तो तुम उसे मोहब्बत समझ बैठी हो। सॉरी यार, मेरा तो ऐसा कोई मकसद नहीं था। आंखें कभी झूठ नहीं बोलती, ये तुम ही ने कहा था ना। वो उसकी आंखों में झांकते हुए पूछ रही थी। हाँ, आंखें हमेशा सच बोलती हैं, लेकिन ये पढ़ने वाले पर भी तो मुनहसिर है ना कि अगर वो खुद ही अपनी पसंद की तहरीर पढ़ ले तो फिर आंखों का क्या कसूर? तो क्या तुम ये कहना चाह रहे हो कि ये सब मेरी नज़र का धोखा था, मेरे दिल का कसूर था, मेरी समातों का फ़रेब था? हाँ, शायद ऐसा ही है। नहीं, तुम झूठ बोलते हो। औरत कभी फ़रेब नहीं खाती। वो मोहब्बत करने वाली आंखों में अपनी तस्वीर देख लेती है। हाँ, वो मोहब्बत वक्ती या झूठी हो तो अलग बात है। उसके लहजे में अलाव दहक उठे थे। मैंने कहा ना कि मेरी गलती सिर्फ इतनी है कि मैं तुमसे बहुत फ्री था, हर बात बहुत बेधड़क होकर कह देता था और तुम ना जाने क्या समझ बैठी। हालांकि मैंने तुमसे कभी वाज़ेह अल्फाज में इजहार नहीं किया, किसी किस्म का कोई वादा नहीं किया। वो हर लिहाज से अपना दिफा कर रहा था। मोहब्बत सतही जुमलों या कस्मों वादों की मोहताज नहीं होती। ये जज्बा अहदो पैमा की हदों से बहुत बुलंद है। ये बेअख्तियार जज्बा एक दिल में जन्म लेता है, पनपता है और दूसरा दिल महसूस करता है। ये तो खालिस्तन महसूसाती अमल है और ये मेरे महसूसात का इजाज़ ही तो है कि मैं इतने वसौक, इतने यकीन से तुमसे बासप्रस कर रही हूँ। वो बड़े पुरइत्तेमाद लहजे में कह रही थी। हाँ डेयर कज़न, ये वाकई बड़ा बेअख्तियार, अक्ल दानिश की पहुँच से दूर और होशो हवास की दुनिया से बेखबर और बेनियाज करने वाला बड़ा ही ज़ोर आवर और कुव्वत बख्श जज्बा है। इसका इदराक तो तब होता है जब उसकी जड़ें अंदर तक मजबूत हो चुकी होती हैं, जगह बना चुकी होती हैं। पहली बात थी जिस पर उसने इत्तफाक किया था, उसका लहजा एकदम ही शीरीं हो गया था। मधु ने बेहद चौंक कर उसकी आंखों में देखा। दिल एकदम से ही खुश फहमियों की जद में आ गया और इर्द गिर्द जैसे उम्मीद के जुगनू जगमग जगमग करने लगे। तो गोया वो मजाक कर रहा था, उसे सता रहा था, उसके जज्बों को परख रहा था। अभी कह देगा पगली, मैं तो तुम्हें आजमा रहा था और तुम सीरियस हो गई। मुझे तो खबर ही ना थी कि इतना चाहती हो मुझे कि इसे इस तरह अजबर किया हुआ है, मेरी नज़रों को, मेरी बातों को। वो एक पल को उठा था और इस एक पल में दिल खुश फहम ने क्या क्या ना सोच डाला था। मोहब्बत के इस आला और अरफा जज्बे के इसरार मुझ पर भी तो तभी आश्कार हुए जब मैं मुकम्मल तौर पर मगलूब हो चुका था। लेकिन जानती हो वो कौन है जिसने मुझे इन जज्बों से रोशनास करवाया है? ज़िंदगी बनकर सांसों में बसने लगी है और धड़कन बनकर दिल में मौजूद रहती है। उसका नाम है रोमा। वो बड़े रुसान से, बड़े जज्ब से कह रहा था और उसे लग रहा था जैसे यकायक सारी कायनात धमाकों की जद में आ गई हो, जैसे ज़मीन ज़लज़लों की लपेट में हो, जैसे चारों तरफ अचानक ही आग दहक उठी हो। कैसा कर्मनाक, जानलेवा और दम बखुद कर देने वाला अजियतनाक और हैरत अंगेज़ इंकशाफ था कि नाजुक और मासूम दिल के लिए चुपचाप सह जाना किसी तौर मुमकिन ही ना था। वो फटी फटी आंखों और बेयकीन नज़रों से लबस्ता और हैरत ज़दा पत्थर के मुजस्समे की मानिद बेहिस हरकत उसे देखे जा रही थी। क़यामत सी क़यामत थी। शोर सा शोर बरपा था मन के अंदर, लेकिन सारे अल्फाज जैसे कहीं गुम हो गए थे, खो गए थे। कैसा आसमान टूटा था उसके सर पर और वो उसके एहसासात और कैफियत से बेखबर और बेनियाज कहे जा रहा था। पता है मधु, वो बहुत अच्छी है, बहुत खूबसूरत। वो सामने आती है तो गुजरते हुए लम्हे दुश्मन लगने लगते हैं। जी चाहता है वक्त थम जाए, साहतें ठहर जाएं और इसके जाने का खौफ ही ना रहे। वो हंसती है तो यूँ लगता है जैसे दूर किसी मंदिर में बैक वक्त कई घंटियाँ बज उठी हों। वो बोलती है तो इर्द गिर्द कई कलियाँ चटक जाती हैं। शुरू में तो मैं बेहद परेशान रहा। मैं सोचता वो बेहद रईस बाप की इकलौती बेटी और 3 भाइयों की इकलौती और चहीती बहन कभी मुझे लिफ्ट नहीं करवाएगी। लेकिन मैं जिस कदर दिल को समझाने की कोशिश करता वो इतना बेअख्तियार होता चला जाता। बड़ा बेबस और बेअख्तियार हो गया था मैं, मगर मेरे सारे खदशे तमाम वहम बेबुनियाद साबित हुए। वो तो मेरे ख्यालों से भी अच्छी है। जब से उसने मेरी मोहब्बत को कबूलियत का शर्फ बख्शा है मैं अपनी नज़रों में मोतबर हो गया हूँ। मेरे 400 बहार ही बहार है। कितने खूबसूरत हो गए हैं शब रोज़, ज़िंदगी को जैसे मानी मिल गए हैं। हर तरफ रोशनी, हर तरफ। बंद करो ये बकवास, तुम झूठे हो, दगाबाज हो, झूठ बोल रहे हो मेरे साथ। तुम्हें सिर्फ मुझसे मोहब्बत है। इसके अंदर जैसे आतिश फिशां फट पड़ा।
सारा वजूद ज़लज़लों की झटकों की जद में था। वो ज़ब्त करते करते फट पड़ी थी। मेरे दिल को इस जज्बे से रोशनास करवाकर तुम मुकर रहे हो, लेकिन मुझे इसकी परवाह नहीं है कि तुम इनकार करते हो या इकरार, क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। सुनो वलीद अहमद, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, शदीद और बेइंतहा मोहब्बत, बेलौस बेरिया खरी और सच्ची मोहब्बत। वो जैसे पागल हो गई थी, दीवानी हो गई थी। उसके बिगड़ते बदलते रवैयों का ऐसा जहरीला जवाब सामने आया था कि वो होशो हवास खो बैठी थी। सारी अना तमाम तर खुददारी को ना जाने किस खोले खुदी में डाल दिया था। इस जोर आवर जज्बे में सचमुच जनूनी हो गई थी और वो अपनी ज़ात का गुरूर, नस्वानियत का इफ्तिखार उसके कदमों में रख दिया था। दिल में एक ही जनून था कि वो सामने है और इसे हासिल करना है, इसे खोना नहीं, इसे गंवाना नहीं, किसी भी तरह किसी भी कीमत पर इन लम्हों को रोकना है, इन सातों को जंजीर पहनानी है, इस पल को अमर करना है। एहसास रकाबत का तूफान इस कदर ज़ोर आवर और तंदखेज़ था कि वो सुदबुद ही खो बैठी थी। नादान मत बनो मधु, ज़िंदगी ख्वाबों के सहारे नहीं गुजरती और शायद तुम्हारा भी कसूर नहीं है। तुमने शायद अनजाने में मुझसे कुछ तवक्कुआत वाबस्ता कर ली थी, तभी तुम्हें इतना शौक लगा है। इस वक्त तुम बहुत इमोशनल हो रही हो। प्लीज़ रिलैक्स होकर इस पर सोचना। ये मोहब्बत वहब्बत कुछ भी नहीं होती, महज वक्ती उबाल होता है ये, जो वक्त के साथ साथ खुद ब खुद धीमा पड़ जाता है। और फिर असल बात तो दिल की होती है। जब मेरा दिल ही तुम्हारी तरफ माइल नहीं तो मैं तुम्हारे बारे में कैसे सोच सकता हूँ। शादी कोई गुड्डे गुड़िया का खेल नहीं होता जो 2-3 घंटों में ख़त्म हो जाए। ये ज़िंदगी भर का मामला है। ऐसे फैसले बेहद सोच समझ कर करने चाहिए, ना कि तुम्हारी तरह जज्बाती होकर। मैं तुम्हारी तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतर सका, इसका तुम्हें तो अफसोस होगा, लेकिन हर बात हमारे अख्तियार में नहीं होती। प्लीज़ टेक इट ईजी। कितने नॉर्मल अंदाज में कह रहा था वो। मधु ने ठटक कर उसे देखा। उसके लहजे का इत्मीनान, आवाज़ का सुकून, बेतासुर चेहरा उसे होशो हवास की दुनिया में ले आया। किस पत्थर से सर फोड़ रही थी वो, उसके गरूर को किस तरह कदमों तले रौंद डाला था उसने, उसकी मोहब्बत को किस तरह ठोकर मारी थी, उसके जज्बों को कितना अरसा कितना बेमोल जाना था। उसे लगा जैसे उसके इर्द गिर्द यकायक तारीकी छा गई हो, पूरी कायनात पर घोर अंधेरा उतर आया हो। दिल में ऐसा दर्द उठा था कि धड़कनें रुकती हुई महसूस हुई थीं, और फिर तो जैसे ये दर्द बढ़ता ही चला गया। जिंदगी एकदम से बोझ बनकर रह गई थी। न दिल को करार था, न आंखों में नींद। एक अजियतनाक एहसास था, और वो तो बहते लम्हों की परछाइयों से भी दस्तबरदार होकर सुरखरू हो चुका था, और ख़ुद उसके अंदर जैसे ज़िंदगी सांस लेना भूल चुकी थी। रद्द किए जाने का दुख क्या होता है ये कोई उससे पूछे, जिसके चाहने वाले ने उसे रद्द किया हो। मोहब्बतों के लुटने का कर्ब क्या होता है ये तो सिर्फ वही जान सकता है जिसकी सरमाया हयात की माने संभाली हुई हो। बरसों से सींध सींध कर रखी हुई मोहब्बत को कोई एक पल में धुतकार दे। सुनाया मोहब्बत का ना मिलना अजाब नहीं होता, बल्कि मिलकर बिछड़ जाना अजाब होता है, और यही अजाब तो उतरा था उस पर। लेकिन नहीं, उसके दिल पर तो इससे भी दोहरा अजाब उतरा था। उसकी तो मोहब्बत ही झूठी निकली थी। वो सारी बातें जो उसकी समातों में ज़िंदगी बनकर उतरा करती थीं, वो सारी हकायतें जो उसकी आंखों में तहरीर थीं, वो तमाम वक्त जो उन्होंने इकट्ठे गुजारा था, वो एक एक लम्हा जब उन्होंने एक दूसरे को महसूस किया था, वो सब झूठ था, फ़रेब था। इस फितना खेज सच्चाई ने इसकी शख्सियत को बेदर्दी से तोड़ फोड़ डाला था। उसकी रूह में कितने शिगाफ डाले थे, उसके दिल को इतने घाव लगाए थे कि वो बीमार पड़ गई थी। लेकिन इन कर्बनाक सोचों ने फिर भी जान ना छोड़ी थी। उसके लफ्ज़ उसे अंदर ही अंदर ज़ख्मी करते रहे। किसी तरह उसने मान तोड़ा था उसका, किस तरह भरम रेजा रेजा किया था उसकी मोहब्बत का, कितना बेमोल कर दिया था उसको कि वो अपनी ही नज़रों में हकीर होकर रह गई थी। वो सोचती काश वो उससे झूठ बोल देता कि वो किस वजह से मजबूर है, वरना मोहब्बत तो उसने उसी से की है। क्या हुआ जो वो मिल नहीं सके, एक दूसरे को पा नहीं सके। वो उसके दिल में तो हमेशा मौजूद रहेगी। इस एक झूठ पर ईमान लाकर वो अपनी बाकी मांदा ज़िंदगी को सहल बना लेती। आने वाले शब रोज़ में उस कर्बनाक और अजियतनाक एहसास से दो चार ना रहती। दिल को एक इत्मीनान तो रहता कि उसका चाहने वाला सच्चा और मुखलिस था। उसकी मोहब्बत में सदाकत थी, उसके जज्बों में सच्चाई थी। वो तो बस दरमियान में हालात आ गए थे। वो ये सितम को दर्द का लिखा समझकर कबूल कर लेती, लेकिन उसने तो उसका गुरूर ही पाश पाश कर दिया था। उसकी अना को दमों तले रौंद डाला था, उसके एतबार को रेजा रेजा कर डाला था। मोहब्बत जिस्मों में नहीं, हमारी रूहों में पनपती है, और जब मोहब्बत मरती है तो जिस्म नहीं मरता, रूह मरती है। और उसकी रूह भी मर चुकी थी। अब तो सिर्फ बेचारा सा वजूद बाकी था, अपनी बेवकत होने के भरपूर एहसास के साथ। मुसलसल सोचों ने आसाब पर इस बुरी तरह असर डाला था कि बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। कई डॉक्टर बदले थे, कई दवाइयाँ बदली थीं, मगर ये तो दिल का घाव था, इतनी जल्दी कैसे भरता। कितनी जर्द और कमज़ोर हो गई थी वो। अबू बेहद परेशान थे। अम्मा दिन रात सूरतें पढ़ पढ़ कर उस पर फूंकती थीं। आपा मुसलसल उसकी देखभाल कर रही थीं। ताईजान और हुमा दिन में कई बार उसकी खबर पूछने आती। सारे घर में बेरौनकी और वहरानी सी उतर आई थी इन दिनों। और फिर कड़वी कसीली दवाओं, अम्मा की दुआओं और आपा की तिम्मेदारी से उसकी हालत कुछ बेहतर हो गई। आज कई रोज़ बाद उसका बुखार कुछ टूटा था। उसने आंखें खोलकर देखा तो आपा बर्फ़ की भीगी पट्टियाँ समेट रही थीं। अम्मा कोई सूरत पढ़कर उस पर फूंक रही थीं। करीबी कुर्सी पर मसूद भाई बैठे,
اس کی دوائیوں کا جائزہ لے رہے تھے۔ شکر ہے تمہارا بخار تو ٹوٹا، پریشان کر کے رکھ دیا تھا تم نے ہمیں۔ آپا نے اطمینان کا سانس لیتے ہوئے کہا، میری بیٹی جلدی سے ٹھیک ہو جائے، نہ جانے کس کی نظر لگ گئی ہے تجھے، تیرے دم سے ہی تو اس گھر میں رونق ہے۔ اماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیسی طبیعت ہے اب؟ مسعود بھائی نے پیشانی چھو کر بخار کی شدت جانچتے ہوئے پوچھا۔ بہتر ہوں اب تو، وہ تکیے کے سہارے ذرا سی اونچی ہو گئی۔ کتنا پریشان ہے سب میرے لیے، کتنا تنگ کیا ہے میں نے اپنے چاہنے والوں کو ایک بے وفا ستمگر کے لیے۔ اس کی پلکیں بھیگنے لگیں تو اس نے آنکھیں موند لیں اور سارے آنسو دل کے دامن پر گرا دیے۔ یہ دعا ہے آتش عشق میں کہ تو میری طرح جلا کرے، نانصیب ہو تجھے بیٹھنا، تیرے درد دل میں اٹھا کرے، تجھے میری ہی سی خلش رہے، تجھے میری ہی تپش رہے، جیسے تو نے میرا دل جلایا ویسے تیرا بھی جلا کرے، رہے نامراد رقیب بھی، نہ دکھائے تجھ کو خدا خوشی، نانصیب شربت وصل ہو، سدا زہر غم تو پیا کرے۔ جو کسی کے دل کو دکھائے گا وہ سزا ضرور اٹھائے گا، وہ سزا زمانے سے پائے گا جو کسی سے مل کر دغا کرے۔ خیر خیر سے آئی پھر وہ دن، تجھے چین نہ آئے ظفر میں گلے سے تجھ کو نہ لگاؤں، پھر تو میری منتیں کیا کرے۔ دل کی دنیا کا وہ حسین ترین درد، ساز ہستی کا وہ دلکش تار جس کی ہر جنبش، ہر لے پر اس کی دھڑکنیں اور اس زندگی کی خوبصورتیاں رقص کیا کرتی تھیں، اب بکھر چکا تھا، ٹوٹ چکا تھا، سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ آگ کی لپیٹیں دل سے شعلوں کی صورت اٹھتی تھیں اور پانی بن کر آنکھوں کے رستے بہہ نکلتی۔ کوئی دوسری بات ہوتی تو وہ خود کو سنبھال لیتی، مگر یہاں تو معاملہ دل کا تھا، اور اس معاملے میں تو انسان پوری طرح بے اختیار ہو جاتا ہے، نہ عقل کام آتی ہے نہ ذہانت، صرف وہ مجروح انا باقی رہ جاتی ہے، اور وہ اس ریزہ ریزہ انا کا کیا کرتی جو توہین محبت پر بری طرح بلبلا اٹھی تھی اور ہر پل اس کی روح پر تازیانے لگاتی تھی اور اس کی ذات سے وابستہ تمام تر دلکشی اور خوبصورتی کو لمحہ لمحہ چاٹ رہی تھی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ بخار تو کب کا اتر چکا، مگر تم اب تک پسمردہ دکھائی دیتی ہو۔ اس روز مسعود بھائی اس سے پوچھنے لگے، پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، نہ ہنستی ہے نہ بولتی ہے، بس ہر وقت گمسم رہتی ہے۔ اماں نے تفکر بھرے لہجے میں کہا، وہ اس کے متعلق سچ مچ پریشان تھیں۔ کیوں بھئی، یہ کیا سن رہا ہوں میں؟ تم نے ہنسنا بولنا کیوں چھوڑ دیا ہے؟ پرابلم کیا ہے تمہارے ساتھ؟ انہوں نے براہ راست اسے مخاطب کیا، مگر وہ چپ چاپ چائے کی چھوٹی چھوٹی چسکیاں لیتی رہی۔ لگتا ہے بیماری کے اثرات ابھی تک قائم ہیں، اور اس کا واحد علاج یہ ہے کہ تم چند روز کے لیے ہمارے گھر چل کر رہو۔ جگہ اور ماحول کی تبدیلی بھی بہت خوشگوار اثر ڈالتی ہے۔ تمہاری کمپنی کے لیے اسلام آباد سے سمیرا کو بھی بلوا لیں گے۔ انہوں نے بڑے خلوص سے پیشکش کی۔ ہاں، میرا خیال ہے جگہ بدلنے سے تمہاری صحت پر اچھا اثر پڑے گا۔ اماں کو بھی ان کی تجویز پسند آئی، اور وہ تو خود بھی یہی چاہتی تھی کہ چند دن کے لیے اس جگہ سے، اس گھر سے دور چلی جائے، جہاں نمازی کی پرچھائیاں جھلک دکھائیں اور نہ بیتے لمحوں کی آہٹ سنائی دے۔ پھر کیا خیال ہے؟ انہوں نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں چلتی ہوں، وہ فوراً ہی مان گئی اور چلنے کی تیاری کرنے لگی۔ خالہ کے یہاں آ کر اس کا دھیان حقیقتاً بٹ گیا تھا۔ وہ زیادہ تر وقت خالہ جان کے ساتھ کام کاج میں گزار دیتی۔ مسعود بھائی خالہ کے اکلوتے بیٹے تھے، اس لیے لڑکیاں خالہ کے گھر ذرا کم ہی رہا کرتی تھیں کہ مسعود بھائی تو اپنے کام سے نکل جاتے تھے اور وہ خوامخواہ اکیلی بور ہوتی رہتی تھیں۔ اب بھی اس کی تنہائی کے پیش نظر خالہ نے سمیرا کو بھی بلوا لیا تھا کہ دونوں مل کر رہیں گی تو دل لگ جائے گا اور ان کا گلہ بھی دور ہو جائے گا۔ خالو جان بھی بہت شفیق اور محبت کرنے والے تھے، اور مسعود بھائی تو تھے ہی بہت خیال رکھنے والے۔ یہی وجہ تھی کہ اس کا دل کسی حد تک بہل گیا تھا۔ دل تو کچھ اس طرح ٹوٹا تھا کہ سارا وجود ہی زخم زخم ہو گیا تھا، لیکن اس نے خود کو بہت حد تک سنبھال لیا تھا۔ وہ دوسروں کی نظروں میں تماشا نہیں بننا چاہتی تھی، اسے ترہم بھری نظروں کے تصور سے ہی خوف آتا تھا۔ اسے لوگوں کی ہمدردیاں نہیں چاہیے تھی، اسے اپنے دکھوں کی تشہیر نہیں کرنی تھی۔ اس روز بھی وہ برآمدے کی سیڑھی پر بیٹھی چائے کے خالی مگ کے کناروں پر انگلی پھیرتے ہوئے سوچوں کے گہرے ساگر میں اس طرح ڈوبی ہوئی تھی کہ ارد گرد کی کوئی خبر ہی نہ تھی۔ یکایک اسے احساس ہوا کہ دور سے آنے والے قدموں کی آہٹ اس کے مقابل آ کر ٹھہر گئی ہو۔ اس نے سر اٹھائے بغیر جھکے چہرے سے آنکھیں اٹھا کر دیکھا، آنے والے مسعود بھائی تھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں۔ آج آپ کچھ لیٹ ہو گئے؟ ہاں، کام زیادہ تھا۔ پوچھ سکتا ہوں اس وقت یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ بس یوں ہی۔ آؤ اندر چل کر بیٹھتے ہیں، ٹی وی وغیرہ دیکھتے ہیں، دل نہیں چاہ رہا۔ اس نے قنوتیت سے کہا۔ سنو، اتنی سی عمر میں نہ تو اتنی سنجیدگی اچھی لگتی ہے نہ قنوتیت۔ وہ اس کے قریبی بیٹھ گئے۔ وہ چپ رہی۔ دیکھو مدحت، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے ہنستے مسکرانے میں ہی ہماری خوشی ہوتی ہے۔ وہ اداس ہوں تو اداسی ہمارے اندر بھی راستے بنانے لگتی ہے، وہ خوش ہوں تو ہمارے گرد بھی خوشیاں پھوار کی مانند برسنے لگتی ہیں۔ ان کے دکھ سکھ اپنے اپنے سے لگتے ہیں، شاید اس لیے کہ وہ ہمیں سب سے زیادہ عزیز ہوتے ہیں۔ اس نے چونک کر انہیں دیکھا۔ ان کے چہرے پر سنجیدگی، لہجے میں بلا کا ٹھہراؤ، ممتا اور آنکھوں میں بلا شبہ بڑے ستھرے پاکیزہ اور سجل سجل جذبے موجزن تھے۔ یہ جذبے اس قدر واضح تھے کہ اس نے فوراً نظریں چرا لیں۔ آنکھیں جھکانے سے کچھ نہیں ہوگا مدھو،
जो जज्बे आंखों से आया होते हैं वो दिल में पहले जन्म लेते हैं। आंखें तो रूह का दरीजा होती हैं, जो कुछ दिल में होता है वो मुनक्किस होकर ही आंखों में नजर आता है। तुम सचमुच मुझे बेहद अजीज हो, प्लीज़ हंसती मुस्कुराती रहा करो, चलो मुस्कुरा दो, शाबाश। इनके रसान भरे लहजे और बेरिया आंखों में इस कदर नरमी थी कि उसके होंठों पर अज़खुद मुस्कान आ गई और मसूद अहमद को यूं लगा जैसे इर्द गिर्द रोशनियां बिखर गई हों, उजाले फैल गए हों। सुमेरा कितनी हैरत से सुन रही थी। वो पिछले कई दिनों से उसे कुरीद रही थी कि आखिर वो इतना बदल क्यों गई है, ऐसी क्या बात हुई है जो वो पहले वाली मधु लगती ही नहीं। और उसके बेहद पूछने पर बिलाखिर उसने अपने दिल पर गुजरने वाली तमाम तर क़यामतों का जिक्र उससे कर ही डाला था कि उसका अपना भी दिल चाहता था कि किसी से तो शेयर करे, और उसे तो जैसे यकीन ही नहीं आ रहा था। बहुत बुरा किया वलीद ने, मुझे उससे ये तवक्को नहीं थी, वो सचमुच शौक थी। लेकिन मधु ये भी हकीकत है कि मोहब्बतें सबका नसीब नहीं होती और बिछड़ने का कोई ना कोई जवाब तो हुआ ही करता है। अगर हर दुआ हर ख्वाहिश पूरी हो जाए तो लोग खुदा को याद करना ही भूल जाएं। मुझे ये गम नहीं है सुमेरा कि मुझे मेरी मोहब्बत नहीं मिली, मुझे ये दुख है कि इसकी मोहब्बत झूठी थी। और उससे भी ज़्यादा अज़ियतनाक एहसास ये है कि उसने मेरी मोहब्बत को ठुकराया है, मेरे जज्बों की तौहीन की है। ये कर्ब, ये अज़ियत मुझे जीने नहीं देती। उसने अपना दिल खोलकर उसके सामने रख दिया था। मैं तुम्हारा दर्द समझती हूँ मधु, लेकिन मुझे एक बात बताओ, क्या वो शख्स इस काबिल है कि तुम उसके मुतालिक सोचकर आंसू बहाओ, अपनी ज़िंदगी ख़राब करो? तुम्हें तो चाहिए कि तुम उसको जीकर दिखाओ, और इस तरह जीकर दिखाओ कि वो हैरान रह जाए, उसे अपनी समातों पर शुबा होने लगे कि जो कुछ उसके कानों ने सुना था वो सब कुछ वाक़तन तुम ही ने कहा था। पता है मधु, ये जो इंसान होता है ना, इसके अंदर कहीं चाहे जाने की बड़ी शदीद ख्वाहिश छुपी होती है। वो अपने चाहने वाले को चाहे या ना चाहे, लेकिन ये एहसास उसके लिए बेहद बाइसे तस्कीन होता है कि कोई उसे चाह रहा है। क्या तुम उसकी ज़ात को यह एहसास तस्कीन बख्शना चाहती हो? यकीनन तुम ऐसा नहीं चाहोगी, तो प्लीज़ अपने आप को बदलने की कोशिश करो। उसे ये एहसास मत दिलाओ कि तुम उसके बगैर अधूरी हो। उसके इनकार ने तुम्हारी ज़िंदगी से सारे रंग चुरा लिए हैं, बल्कि उसे ये बावर करवाओ कि उसकी बेवफाई ने तुम्हारी आंखें खोल दी हैं और तुम्हारे दिल में उसकी मोहब्बत के नाम पर पनपने वाले तमाम जज्बे मर चुके हैं और अब वो तुम्हारे लिए कोई अहमियत नहीं रखता। सुमेरा उसके दुख को पूरी शिद्दत से महसूस करते हुए बड़े रुसान बड़े दोस्ताना तरीके से समझा रही थी और वो पूरी तवज्जो से सुन रही थी। हुमा ने उसे कई फ़ोन कर डाले थे कि बस अब वापस आ जाओ, बहुत रह लिया खाला के यहाँ, लेकिन उसका वापस आने को जी ही ना चाहता था। वो उसका सामना ही ना करना चाहती थी। वो सामने आता तो दिल पर से अख्तियार उठ जाता था। वो उसे मुखातिब करता तो गुजरी हुई सातों का कोई ना कोई लम्हा समातों से होता हुआ जहन में उतर जाता था। घर के दौर दीवार में बीते हुए कई मनाजिर बसारतों में ज़िंदा हो जाते थे, लेकिन किसी दूसरे घर भी कितना अरसा क़याम किया जा सकता था। वापस तो लौटना ही था, सो वो भी वापस आ गई। उसने ताईजान के घर जाना बेहद कम कर दिया था, और अगर जाती भी तो इस वक्त जब वो घर पर ना होता। आपा उससे अक्सर इस तब्दीली की वजह पूछती, हुमा नाराज़ होती, सईद भाई गिला करते, और तो और अम्मा जी ने उसकी हर वक्त इधर रहने पर एतराज़ होता था, और जो अक्सर बेशतर खिड़की बंद करवाने की धमकी दिया करती थीं। वो भी हैरान होती, बल्कि ख़ुद कहती कि तुम कई रोज़ हो गए हैं, जाओ बहन के घर का चक्कर लगाओ, मगर वो कोई ना कोई बहाना करके टाल देती। लेकिन उस दिन सईद भाई ने उसे घेर लिया। अब्बू ने इन्हें किसी काम से बुलवाया था। उनसे फारिग होकर वो उसके पास चले आए। क्या बात है मधु, हमसे नाराज़ हो क्या? नहीं तो सईद भाई, मैं भला आपसे नाराज़ क्यों होने लगी? फिर इतनी अलग थलग क्यों हो गई हो? पहले तो मेरा ख्याल था कि तुम मेरे ऑफिस टाइम में चक्कर लगाती होगी, मगर तुम्हारी आपा ने बताया कि तुमने आना जाना बिल्कुल ही कम कर दिया है। वैसे भी कुछ चुप चुप सी रहने लगी हो तुम। अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताओ, मेरे लिए तुम भी हुमा की तरह ही हो। उनके लहजे में बड़े भाइयों वाली शफकत थी। थैंक यू सईद भाई, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, महज आपका वहम है, वरना मैं तो अच्छी भली खुशबाश हूँ। उसने अपना लहजा खुशगवार बनाया। अल्लाह करे ऐसा ही हो। और देखो तुम्हारी आपा इंतज़ार कर रही हैं तुम्हारा, चलो इकट्ठे ही चाय पीते हैं। जी अच्छा, अभी आती हूँ। उन्होंने इतने इसरार, इतनी अपनायत से कहा था कि वो इनकार कर ही ना सकी थी, और बहुत दिनों बाद उस शाम उनके साथ चाय पी रही थी, और इन सब में वो भी मौजूद था। आज कितने ही दिनों बाद उसने उसे देखा था। कितना हशाश बशाश, कितना फ्रेश नज़र आ रहा था वो। कल्फ लगे कढ़ाई वाले ग्रे कुर्ते और सफ़ेद शलवार में मलबूस वो बहुत निखरा निखरा सा लग रहा था। आंखों में ज़िंदगी की सारी खूबसूरतियाँ समेटे, होंठों पर बड़ी जानदार मुस्कुराहट सजाए, वो सबके दरमियान हंसते बोलते उसे भी कई बार बिलावास्ता मुखातिब कर चुका था। उसकी हर अदा हर फेल से जाहिर था कि उसके जहन के किसी कोने में कोई निदामत, कोई मलाल नहीं, बल्कि उसे तो ये एहसास तक नहीं कि जर्द लिबास में मलबूस होंठों पर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट सजाए। सामने बैठी लड़की की सी आँखों में जितनी भी उदासियाँ हैं, ये सब उसकी देन है। सुमेरा ठीक ही कहती है। क्या ये इस काबिल है कि मैं अपनी सच्ची खरी मोहब्बत और पाकीज़ा जज्बों के अनमोल ख़जाने इसके कदमों में ढेर कर दूं? नहीं, मुझे खुद को बदलना होगा। चाय के गर्म घूंट हलक से उतारते उसने पक्का फैसला कर लिया। वो उमर की सालगिरह का दिन था, गो की तकरीब घरेलू सतह पर ही मुनक्किद करना थी।
लेकिन थोड़ा बहुत एहतमाम तो बहरहाल करना ही था। सो ताई जान ने उसे सुबह पैगाम भिजवा दिया था कि वो जल्दी आ जाए। दोपहर के खाने से फारिग होते ही वो इधर आ गई थी। हुमा कबाब बनाने की तैयारी करने लगी तो वो फ्रूट चाट के लिए मुख्तलिफ फल काटने लगी। सेब छीलते हुए उसकी नज़र खिड़की से उस तरफ बरामदे में पड़ी वो कॉर्नर स्टैंड पर रखे फ़ोन पर बिजी था। लहजे का धीमा और रसीलापन और चेहरे पर फैली बशाशत और जगमगाहट बता रही थी कि दूसरी जानिब लाइन पर कौन हो सकता है। उबले हुए दाल और कीमे में हरा मसाला मिलाते हुए हुमा मुसलसल बोल रही थी, मगर उसका ध्यान ना चाहते हुए भी बार बार उस शहर टपकाते लहजे की तरफ जा रहा था। बिलाखिर सर झटक कर उसने हुमा की बातों में दिलचस्पी लेने की कोशिश की और जवाबन हूँ हाँ करते हुए अनार के दाने निकालने में मसरूफ़ थी कि वो किचन में आ गया। हुमा, एक कप चाय बना दो, थोड़ी देर तो रह गई है, सब इकट्ठे ही पियेंगे। उसने टालना चाहा। थोड़ी देर क्यों, 5-6 बज जाएंगे केक कटने तक, तब तक वो दोबारा पी लूँगा। उसने कटे हुए सेब की फांक मुंह में रखते हुए कहा। चाय का वो शुरू से ही ऐसा शौकीन था, जब हुमा नहीं बनाती थी तो उसकी तरफ आ जाया करता था। सुनो, एक कप चाय मिलेगी? एक अरसा पहले वो उसके किचन में खड़ा फरमाइश कर रहा था। तुम्हारे लिए? हाँ। क्या दूध पत्ती नहीं आई जो चाय की तलब तुम्हें यहाँ खींच लाती है? उसने कटी हुई सब्जी धोते हुए शरारत से कहा। दूध पत्ती तो आती है, लेकिन यार वो लज़्ज़त उधर नहीं होती जो इधर होती है। और जहाँ तक तलब की बात है तो डियर कज़न, कौन जाने वो तलब चाय की होती है या। उसने बात अधूरी छोड़कर इस कदर गहरी भरपूर ज़ूमैनी खेज़ नज़र उस पर डाली कि उसके गाल तप उठे थे और उसकी बोलती हुई नज़रें ही तो थीं जो दिल की सरजमीन पर चाहतों के अनगिनत फूल खिलाती थीं, और वो इनकी खुशबू से पहरों मसूर और शादा रहा करती थी। कैसी हो मधु? उसने ऑफ वाइट कपड़ों में मलबूस गुमसुम सी मधु को बराह रास्त मुखातिब किया तो वह चौंकड़ यादों की राहगुजर से पलट आई। ना जाने वो कितनी देर तक खोई रही थी कि इस असना में उसके लिए चाय तैयार हो चुकी थी। तुम अभी से तैयार हो गए हो? हुमा ने चाय थमाते हुए सजे संवरे भाई पर नज़र डालकर दरियाफ्त किया। ज़रा बाही जा रहा हूँ। अल्फाज आम से थे मगर उसके लहजे में बेकरारी, इश्तियाक और आंखों में किसी की मतवक्को कुर्बतों के सहर अंगेज़ एहसास के कितने ही चिराग लो दे रहे थे। ब्लू जीन्स, पिंक शर्ट, सलीके से संवरे हुए बाल और परफ्यूम का बेदरिग इस्तेमाल। उम्र की सालगिरह और तुम बाहर जा रहे हो, ऐसा कौन सा ज़रूरी काम है? हुमा ने जरा की। तब तक आ जाऊँगा। जाना ज़रूरी है क्या? बहुत बहुत ज़रूरी है, उसने बालों में हाथ फेरते हुए एक अदा से कहा। लफ्ज़ों में चाहतों की शिद्दतें पूरी तरह वाज़े थीं। उसके दिल में ठहरे ठहरे दर्द की लहरें डूबती उभरती रहीं, लेकिन बज़ाहिर मुकम्मल बेनियाजी से वो अपने काम में मगन रही। सब कितनी देर उसका इंतज़ार करते रहे थे, लेकिन वो तो जैसे जाकर भूल ही गया था। बिलाखिर अब्बू के कहने पर उसकी अदम मौजूदगी में ही केक काटा गया, और जब वो लोग चाय पी रहे थे तब वो लौटा। आपा ने जो गिला शिकवा करना था किया ही, लेकिन ताई जान ने उसको खूब डांटा कि भतीजे की खुशी के मौके पर वो मौजूद ना था। सॉरी अम्मी, आइंदा एहतियात करूँगा। बस एक दोस्त से मिल गया, उसके पास देर हो गई, उसने वजाहत की। ऐसा कौन सा दोस्त है जिसने उम्र की सालगिरह ही भुला दी? सईद भाई ने ताज्जुब से पूछा। उसने तो सब कुछ ही भुला दिया है, उसने जैसे खुद से कहा था, मगर मधु ने सुन लिया था कि उसकी तमाम तर तवज्जो तो उसी पर मरकूज़ थी। उसकी जाम लुटाती आंखें और मखमूर लहजा बता रहा था कि वो अब तक उसकी संगतों के सहर से रहा नहीं हो पाया। कैसे बेखुद कर देती हैं ये मोहब्बतें के इर्द गिर्द की परवाह ही नहीं रहती। उसने चाय का घूंट भरते हुए सोचा। वक्त एक तसल्सल से गुजर रहा था कि ताईजान की अचानक वफात ने सबको हिलाकर रख दिया। सब कुछ मामूल के मुताबिक ही तो हुआ था। हमेशा की तरह रात के खाने के बाद ईशा की नमाज अदा करके वो कितनी ही देर तस्बीह करती रही थीं। सोते वक्त आपा ने दूध भी हस्बे मामूल ही दिया था, लेकिन सुबह जब वो देर तक ना जागीं तो आपा को तशवीश हुई कि कहीं इनकी तबीयत तो ख़राब नहीं, और जब वो इन्हें उठाने गईं तो इनका बेजान वजूद मट्टी का ढेर बन चुका था। डॉक्टर के मुताबिक इन्हें रात के आखिरी पहर हार्ट अटैक हुआ था, जो इस कदर शदीद था कि जानलेवा साबित हुआ था। कैसी अनहोनी हो गई थी, कितने दिनों तक इन्हें यकीन ही ना आता था कि वो सचमुच उनसे बहुत दूर जा चुकी हैं, कभी ना लौटने के लिए, बिना कुछ कहे, बिना कुछ बताए। कितना तवील सफ़र कितनी खामोशी से तय कर लिया था उन्होंने। हुमा का बुरा हाल था, आपा के आंसू ना थमते थे। वलीद कई रोज़ से गुमसुम था। सईद भाई सबको संभालते संभालते खुद हिम्मत हार जाते। ऐसे में वो इन सबको संभालती। अब्बू और अम्मा तो तसल्ली देते ही, लेकिन सबसे ज़्यादा ख्याल वही रखती। दूर नज़दीक के सब रिश्तेदार चंद दिन बाद अपने घरों को लौट गए, मगर वो सारा सारा दिन इधर ही रहती, खाना पकाती और सबको इकट्ठे बिठाकर ज़बरदस्ती खिलाती, उमर का ख्याल रखती, उसकी शरारतों से सबका ध्यान बटाने की कोशिश करती, और फिर रफ्ता रफ्ता जैसे सब ज़िंदगी की जानिब वापस लौटने लगे। कि यूं ही होता है, जाने वाले चले जाते हैं। शुरू शुरू में यूं लगता है जैसे अब हंसना बोलना खाना पीना दरकिनार, इनके बगैर सांस लेना भी दुश्वार हो जाएगा। लेकिन वक्त ज़ख्म पर फाहे रख देता है। जो चोट लगाता है वो सब्र देना भी जानता है। अगर कुदरत का निज़ाम ऐसा ना होता तो अपने प्यारों के बिछड़ जाने के बाद कोई भी ज़िंदा ना रह सकता, और जो रहता भी तो ज़िंदगी में कोई रंगीनी, कोई दिलकशी बाकी ना रहती। लेकिन ऐसा नहीं होता। वो सब भी रफ्ता रफ्ता अपने मामूलात पर लौट आए थे। वक्त चुपचाप आगे की जानिब से रखता जा रहा था। अम्मा को अब उसकी शादी की फ़िक्र सताने लगी थी।
लेकिन वो इस तरफ आती ही ना थी। कितने ही अच्छे भले रिश्ते उसने ठुकरा दिए थे। पहले पहल तो अम्मा उसकी बात मानती रही थीं, लेकिन अब जवाद हसन के प्रपोजल पर भी उसने कतई तौर पर इनकार कर दिया। तो वो सचमुच परेशान हो गईं कि आखिर वो चाहती क्या है। अच्छा खासा माकूल, बल्कि माकूल से भी बहुत बेहतर रिश्ता था, और इतने अच्छे रिश्ते से इनकार करना यकीनन नाशुक्री थी। राबिया की शादी का कार्ड आया था और साथ में बहुत लंबा चौड़ा ख़त भी कि वो फ़ौरन पहुँचे ताकि उसके साथ तैयारी में मदद करवा सके, और इसने भी फ़ौरन ही जाने की तैयारी शुरू कर दी थी। चाय पियोगी? उसने सुमेरा से पूछा, जो अपनी चीज़ें ढूंढ ढांड कर बैग में रख रही थी। नहीं, बल्कि तुम भी इधर बैठो मेरे पास, बहुत सी बातें करना है तुमसे। उस दिन इतनी फरागत भी नहीं मिली। सुमेरा ने जुनेद भाई की शर्ट तय करते हुए कहा, अभी बैठती हूँ, पहले अम्मा को दूध गर्म करके दे आऊँ। ठीक है, तब तक मैं अपनी चीज़ें समेट लूँ, जुनेद आने वाले होंगे, सुमेरा ने कहा तो वो किचन में आ गई। वो दोनों बहुत दिनों बाद राबिया की शादी पर मिली थीं। शादी के हंगामे सर्द पड़ चुके थे और तकरीबन सभी मेहमान वापस चले गए थे, लेकिन खाला ने उसे और सुमेरा को ज़बरदस्ती रोक लिया था। लेकिन सुमेरा भी अब शादीशुदा थी, ज़्यादा दिन नहीं रह सकती थी। जुनेद भाई उसे लेने आ गए थे और रात की फ़्लाइट से वो जा रही थी। अलबत्ता वो अभी 2-4 दिन मज़ीद इधर ही थी। हाँ कहो, क्या बातें करनी हैं तुमने? वो फारिग होकर आई तो सुमेरा भी अपना काम तकरीबन निपटा चुकी थी। देखो मधु, जिन ख्वाबों की ताबीरें नहीं मिलती, इनके पीछे आंखें नहीं फोड़ लिया करते, बल्कि इनकी जगह आंखों में नए ख्वाब उतर आते हैं, इस यकीन के साथ कि अब ताबीर हमारा मुकद्दर होगी। ये आस, ये यकीन और उम्मीद ही तो ज़िंदगी है। खुदा जाने तुम्हारी आइंदा ज़िंदगी में कितनी खुशियाँ तुम्हारी मुंतज़िर हैं, और तुम एक ही बात को जानकर रोग बनाए बैठी हो। वो बहुत दोस्ताना अंदाज में समझाने लगी। तुम गलत समझ रही हो, ना तो मैंने इसे जानकर रोग बना रखा है, ना ही उसके मुतल्लिक दिल को कोई खुशफहमी है। बात सिर्फ इतनी है कि मुझसे मोहब्बत में मुनाफ़कत नहीं होती। जब ये दिल ही किसी के लिए आमादा नहीं होता तो फिर किसी को अपनाने का क्या फ़ायदा। उसने उसे अपने दिल की बात वाज़े तौर पर बता दी कि यही सच था। ये सब पहले की बातें हैं। निकाह के 2 बोल पड़ते ही एहसासात बदल जाते हैं, और जो कुछ भी नहीं होता वही सब कुछ बन जाता है। जब किसी को अपनाओगी तो दिल खुद ब खुद उसकी तरफ माइल हो जाएगा। आजमाइश शर्त है। संजीदगी से कहते कहते वो आखिर में शरारत पर उतर आई, और इससे पहले कि इस मौजू पर मज़ीद बहस होती, मसूद भाई और जुनेद भाई आ गए और बातों का रुख बदल गया। साहिल समंदर की भीगी भीगी नरम और ठंडी रेत पर वो मसूद भाई के संग कदम से कदम मिलाकर चल रही थी। कल उन्होंने वापस जाना था। अम्मा ने मसूद भाई को रोक रखा था कि जवान लड़की के साथ इतना दूर का सफ़र अकेले करने से घबराती थी, और मसूद भाई ने तो जैसे कभी इनकार करना सीखा ही ना था, और इनकी फर्माबरदारी ने ही इन्हें पूरे ख़ानदान में सबसे मुमताज़ कर रखा था। तमाम मेहमान वापस जा चुके थे। वो अकेली बोर हो रही थी। मसूद भाई उसे क्लिफ्टन ले आए थे। जब टहलते टहलते थक गई तो कपड़ों की परवाह किए बगैर वो गीली रेत पर बैठ गई। थक गई। वो उसके करीब बैठ गए। उसने सर घुटनों में दे लिया, गोया मज़ीद कोई बात करने का मूड नहीं था। उसे कुछ फासले पर लड़के लड़कियों का एक शौक सा ग्रुप बैठा हंसी मजाक में मसरूफ़ था। इन्हीं में से किसी की फरमाइश पर एक लड़की ने गज़ल गानी शुरू की थी। पूरे ग्रुप ने खामोशी अख्तियार कर ली थी, और गज़ल के बोल हवा के दोष पर उसकी समातों में उतरने लगे। दीपक राग है चाहत अपने काहे सुनाएं तुम्हें, हम तो सुलगते ही रहते हैं क्यों सुलगाएं तुम्हें। कोई बड़े सुर और लय में गा रहा था। आवाज़ में बेहद ठहराव और बहुत सोच था। उसने घुटनों से सर उठा लिया। दिन पूरी तरह ढल चुका था। शाम आहिस्ता आहिस्ता गहरी हो रही थी। 14वीं रातों का चांद सरे शाम ही उफक पर झिलमिलाने लगा था। हवाओं में पहले की निस्बत तेज़ी आ गई थी। दिल के बंद दरीचों पर भूले भटके लम्हे दस्तक देने लगे, और एक भूली बसरी शाम का मंजर चुपके से उसके पहलू में आन ठहरा। तरके मोहब्बत, तरके तमन्ना कर चुकने के बाद हम पर यह मुश्किल आन पड़ी है, कैसे भुलाएं तुम्हें। दीपक राग है चाहत अपनी काहे सुनाएं तुम्हें, हम तो सुलगते ही रहते हैं क्यों सुलगाएं तुम्हें। उसकी नज़रें वसी और इस समंदर के नीले पानी पर थीं। गज़ल के बोलों में अजीब सा सहर था। दिल की तहों में कई दर्द बेदार हो गए थे। लहरें भी मुस्तरब होकर साहिल पर सर पटक रही थीं। शाम आहिस्ता आहिस्ता और गहरी हो रही थी, और दिल के अंदर सन्नाटा बढ़ता जा रहा था। हवा में जैसे उसके अंदर की बेचैनियाँ रच गई थीं, और उसकी कैफियत से मसूद भाई इतने ही बेखबर थे जितना कि समंदर का नीला पानी। मधु कितना ही वक्त खामोशी की नज़र हो गया तो उन्होंने धीरे से उसे पुकारा। उसकी नज़रें बदस्तूर पानी पर जमी थीं। मैंने सुना था मोहब्बत बहुत ताकतवर होती है, खुद को अज खुद मनवा लेती है, बशर्ते कि सच्ची हो। उसने खोए खोए लहजे में जवाब दिया कि उसका ध्यान तो किसी झूठी मोहब्बत में अटका पड़ा था। क्या तुम्हें मेरे जज्बों पर शक है? उन्होंने हैरत से पूछा। जी। अब वो चौंकी। हाँ मधु, मैंने इशारों किनायों में कई बार तुम्हें बताने की कोशिश की, लेकिन तुमने हर बार टाल दिया। मसूद भाई, वो बेयकीनी से इन्हें देखे गई। क्या तुम सचमुच इस कदर अनजान हो, इतनी बेखबर हो? अब हैरान होने की इनकी बारी थी, और वो सचमुच बेखबरी तो थी। 1-2 दफ़ा उसने इनकी आंखों में अपने नाम लिखी मोहब्बतों की तहरीर महसूस तो की थी, लेकिन इसे पढ़ने की कोशिश हरगिज़ ना की थी।
اور ویسے بھی ان دنوں اسے ولید سے ہٹ کر کسی اور کے متعلق سوچنے کی فراغت ہی نہ تھی، لیکن اس سے بھی زیادہ سچ تو یہ تھا کہ ان کی باتوں کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہوئے بھی اس نے کبھی اتنی اہمیت ہی نہ دی تھی کہ ان کے متعلق کچھ سوچتی، شاید اس لیے کہ خود اس کے دل میں ان کے لیے ایسا کوئی جذبہ موجود نہ تھا، اور تبھی وہ باخبر ہو کر بھی بے خبر رہی تھی۔ میں امی کو تمہارے یہاں بھیجنا چاہتا ہوں، لیکن تمہاری رائے لیے بغیر نہیں۔ بولو مدھو، میرے ساتھ زندگی کا سفر طے کرو گی؟ ٹھہرا ٹھہرا باوقار لہجہ سنجیدگی اور متانت سے بھرپور ہونے کے ساتھ ساتھ بے حد شریف بھی تھا۔ ہوا کے لہر پر ٹوٹتا بکھرتا سوز مچلتی ہوئی لہروں کا شور، دل میں اٹھتی ہوئی کسک، اور ارد گرد جیسے اداسیاں ہی اداسیاں بکھری پڑی تھیں۔ ایسے میں وہ جواب دیتی تو کیا، سو چپ چاپ گیلی ریت پر انگلیاں پھیرتی رہی۔ میں نے کچھ پوچھا ہے مدھو؟ انتظار کی گھڑیاں طویل ہونے لگیں تو انہوں نے یاد دلایا، میں آپ کو سوچ کر جواب دوں گی۔ اس سے بہتر جواب نہ سوچا تھا۔ شادی سے واپس آئی تو اسے بہت سی تبدیلیاں اپنی منتظر ملیں، جن میں پہلی خبر یہ تھی کہ ولید نے جاب چھوڑ دی ہے۔ دوسری حیران کن بات یہ تھی کہ وہ آج کل سارا وقت گھر میں رہتا تھا، مگر اس سے بھی زیادہ تعجب کی بات یہ تھی کہ اس کی ساری شوخیاں دم توڑ چکی تھیں۔ نہ تو وہ پہلے کی طرح فریش تھا، نہ ہنستا مسکراتا تھا، حتیٰ کہ عمر کے ساتھ بھی شرارتیں کرنا اور کھیل کھیلنا بھول گیا تھا، بس ہر وقت چپ چاپ اپنی ہی سوچوں میں گم رہتا۔ ایک روز اس نے آپی سے بڑے سرسری لہجے میں اس تبدیلی کا ذکر کیا تو جواب میں انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا۔ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، ہم تو خود حیران ہیں۔ میں نے اور سعید نے کئی بار پوچھا ہے کہ اگر تمہیں پرابلم ہے تو ہمیں بتاؤ، لیکن وہ تو کچھ بتانا ہی نہیں۔ ہما نے بھی ایک آدھ دفعہ خریدنے کی کوشش کیا، لیکن اس کی وہی چپ۔ آپی عمر کا فلٹر دھوتے ہوئے بتا رہی تھیں اور وہ تعجب سے سن رہی تھی، اور پھر کتنے ہی دن گزر گئے وہ سچ مچ ایسا ہی ہو گیا تھا، سنجیدہ اور خاموش، اپنے ہی خیالوں میں مگن۔ وہ خوش لباس، وہ خوش رفتار ولید تو جیسے کہیں کھو ہی گیا تھا۔ محسوس تو سب نے ہی کیا تھا، لیکن جب وہ کسی کو اس تبدیلی کی وجہ ہی نہیں بتاتا تھا تو پھر کوئی اس کے لیے کیا کر سکتا تھا، لہٰذا اس نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا، اور اس روز وہ اچانک ہی ان کی طرف آ گیا۔ نہ جانے آج کتنے عرصے بعد اس نے ادھر کی راہ دیکھی تھی۔ اماں عصر کی نماز کے بعد درود شریف کی تسبیح کر رہی تھیں۔ جمعے کی روز کثرت سے درود شریف پڑھنا ان کا شروع سے معمول تھا۔ وہ کچن میں چائے بنا رہی تھی، وہ وہیں آ گیا۔ کیسی ہو؟ اس نے دروازے میں کھڑے کھڑے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، کیا کر رہی ہو؟ تو وہ اس کے طرز تخاطب پر متعجب تھی۔ چائے بنا رہی ہوں، اگر زحمت نہ ہو تو مجھے بھی دے دینا۔ اچھا، وہ مختصر ترین جواب دے رہی تھی۔ وہ چند لمحے وہاں کھڑا رہا اور پھر شاید اس کی خاموشی سے اکتا کر صحن میں کیاری کے پاس رکھی کرسی پر جا کر بیٹھ گیا۔ وہ چائے بنا کر وہیں لے آئی۔ بیٹھو نا تم بھی، چھوٹی سی ٹرے میں سے اپنا مگ اٹھاتے اس نے کہا، تو وہ بادل ناخواستہ اس کے سامنے رکھی کرسی پر بیٹھ گئی۔ دونوں چائے کی چھوٹی چھوٹی چسکیاں لیتے رہے۔ کتنے ہی لمحے یوں ہی خاموشی کی نظر ہو گئے۔ تمہاری چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے۔ وہ منتظر رہی کہ وہ کچھ بولے، مگر جب وہ نہ بولا تو اس نے خود ہی خاموشی کو توڑا۔ محبتوں کے دکھ اتنے جان لیوا کیوں ہوتے ہیں مدھو؟ اس نے اس کی بات انسنی کر کے اس قدر اچانک کہا کہ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ کتنا مضطرب، کس قدر پسمردہ سا لگ رہا تھا وہ، جیسے زندگی سے بچھڑ گیا ہو۔ ایسا کیا ہو گیا تمہارے ساتھ؟ وہ پوچھنا نہیں چاہتی تھی، لیکن بہت بے اختیار ہو کر پوچھ بیٹھی۔ لہجے کی شکستگی اور آنکھوں کی ویرانیاں بتا رہی تھیں کہ اس کے دل پر گہری چوٹ پڑی ہے۔ وہ مجھے چھوڑ گئی مدھو، چھوڑ گئی۔ اس کے ہاتھ میں تھاما مگ لرز گیا۔ ہاں، مجھے چھوڑ گئی۔ وہ مجبور ہو گئی تھی، مصلحت آڑے آ گئی تھی۔ جھوٹ بولتی ہے وہ، محبت کبھی مجبور نہیں ہوتی، کسی مصلحت کو نہیں مانتی۔ اور وہ اس قدر بکھرا ہوا تھا کہ باتیں بھی بے ربط کر رہا تھا۔ ریلیکس ولید، پلیز آرام سے بتاؤ یہ سب کیسے ہوا؟ آرام، چین سب لے گئی وہ۔ اس نے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں بالوں میں پھنسا کر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کرب سے کہا۔ وہ اس وقت بے حد ٹینس لگ رہا تھا، شاید بہت دنوں سے اپنے آپ سے کہتے کہتے تھک چکا تھا اور اب شیئر کرنا چاہتا تھا۔ لیکن وہ تو تمہیں بہت چاہتی تھی پھر؟ ہاں چاہتی تھی، پاگل تھی وہ میرے لیے، اور میں بھی دیوانہ تھا اس کا، لیکن پھر شاید نظر لگ گئی ہماری چاہت، ہماری دیوانگی کو۔ بہت خواب دیکھے تھے ہم دونوں نے، اس کے ذرا سے اصرار پر وہ کھلتا چلا گیا۔ بہت ہی روایتی سی کہانی ہے، میں اس کے باپ کے اسٹیٹس پر پورا نہیں اترتا، اور وہ اپنے باپ کے آگے مجبور ہو گئی۔ ان کا اسٹیٹس، ان کی عزت و مرتبہ اور ان کی بیماری اس کی محبت کے آڑے آ گئی۔ حالانکہ جب اس نے میری طرف پیش رفت کی تھی اسے کسی بات کی پرواہ نہ تھی، لیکن شاید اب اس کی محبت کا نشہ اترنے لگا تھا، اور اس کی نظر میں مجھ جیسے 5,000 کمانے والے شخص میں کوئی چام نہ تھا۔ وہ رنگوں اور خوشبوؤں میں رہنے والی لڑکی شاید اس حقیقت کو پا گئی تھی کہ میرے ساتھ چند گھنٹے تو رنگین گزر سکتے ہیں، مگر پوری زندگی نہیں، اور شاید اس لیے اس نے مصلحتوں اور مجبوریوں کا بہانہ بنا کر مجھ سے کنارہ کشی کر لی اور جیسے سانس لینے کو رکا۔ مگر تم نے نوکری کیوں چھوڑ دی؟ جس نے مجھے چھوڑ دیا کیا میں اس کے باپ کی کمپنی میں نوکری کرتا رہتا؟ اس نے کہا تو وہ خاموش ہو گئی، اور پھر وہ کتنی ہی دیر دل کے درد کو لفظوں میں بیان کرتا رہا، اور وہ مہربان پرخلوص دوست کی طرح سنتی رہی۔ وہ اس کی کیفیت سمجھتی تھی، اسے اس وقت کسی غم گسار، کسی چارہ ساز کی ضرورت تھی، اور اس سے بڑھ کر بھلا اس کا کوئی غم گسار
हो सकता था। मोहब्बत मिलने से पहले भी तो इंसान जी रहा होता है, खुश और मुतमईन होता है, फिर मोहब्बत के छिन जाने के बाद वो इस कदर आज़रदा क्यों हो जाता है कि ज़िंदगी से ही जी उचाट हो जाता है। मोहब्बत इंसान को इतना अकेला, इतना तन्हा क्यों कर देती है। मोहब्बत के दुख, ये रोग इतने करबनाक क्यों होते हैं। वो बड़ी यासियत से पूछ रहा था। उसका लहजा भीग रहा था, उसकी आंखों में इतना दर्द था कि खुद उसका अपना दिल भी पिघलने लगा था। वो सदा का लापरवाह, शोख मिजाज, हंसमुख, हरदम हशाश बशाश रहने वाला ज़िंदगी से भरपूर शख्स आज किस कदर बदला हुआ लग रहा था, कितना आज़रदा, कितना टूटा हुआ, किस कदर बिखरा बिखरा सा। ये मोहब्बतें भी इंसान को किस तरह खोखला कर देती हैं कि जिस्म में सिर्फ जान बाकी रह जाती है और जीने की तमाम उमंगें दम तोड़ जाती हैं। उसने आज़रदगी से सोचा और दिल की सरजमीन पर कितने ही आंसू आ गिरे, लेकिन इस वक्त उसे उसको समेटना था, अपना दर्द भूलकर उसकी चारागिरी करनी थी। गो कि अपने ही कातिल की मसीहाई करना बेहद कठिन और दुश्वार काम था, लेकिन वो पूरी जिम्मेदारी और बड़ी दिलसोजी से निभा रही थी। वो अभी अभी नहा कर निकली थी। अम्मा चश्मा लगाए मुख्तलिफ दालें साफ़ कर रही थीं। उनकी शुरू से आदत थी कि वो तमाम दालें साफ़ करके और छान पटक कर डब्बों में डाल देती थीं। इस तरह पकाते वक्त उसे बहुत आसानी हो जाती थी और अपने तईं अम्मा भी मसरूफ़ रहती थीं। अम्मा आपकी मदद करवा दूँ? तौलिए से बाल खुश करते उसने पूछा। नहीं, तुम्हें अपना भी काम करना होगा, पहले स्कूल से थकी आई हो। उन्होंने मना कर दिया तो वो कमरे में आ गई। इरादा था कि स्कूल की कापियाँ चेक करे और अभी लेकर बैठी ही थी कि वलीद आ गया। क्या हो रहा है? कापियाँ चेक करने लगी थी। खैर फिर से ही तुम आ जाओ, बहुत डिस्टर्ब करता हूँ मैं तुम्हें, वो अंदर आते हुए बोला। अच्छा अब ये रस्मी बातें छोड़ो, इतने तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं है। उसने कापियाँ हटाकर उसके लिए जगह बनाई, मगर तब तक वो कुर्सी खींचकर बैठ चुका था। कहीं बाहर से आ रहे हो? हाँ, एक दोस्त के पास गया हुआ था। घर बैठ के तो लगता है वक्त भी थम गया है। सुबह के वक्त तुम भी तो घर पर नहीं होती हो, उसने कहा तो उसके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। आजकल वो ज़्यादा वक्त उसी के साथ गुजारने लगा था। इन दिनों उसे एक मेहरबान दोस्त की ज़रूरत थी जो मधु की सूरत उसे मैसर आ चुका था। वो अपने दिल की हर बात उससे कहकर हल्का फुल्का हो जाता था। वो भी उसकी बातें पूरी तवज्जो से सुनती, उसका दर्द बांटती, मशवरे देती, रुसान से समझाती, हर तरह उसका ख्याल रखती। यही वजह थी कि वो जो खुद से भी बिल्कुल लापरवाह हो चुका था, आहिस्ता आहिस्ता बहल रहा था और फिर पहले की तरह हो रहा था। अलबत्ता उसकी शोखियाँ संजीदगी में बदल गई थीं और शख्सियत में एक ठहराव आ गया था। इधर उधर कब तक वक्त ज़ाया करोगे? कुछ करने को दिल ही नहीं चाहता। वो बददिली से बोला। समझने की कोशिश करो वलीद, मुश्किल घड़ी में हौसले और बर्दाश्त से काम लेना ही दानिशमंदी है। मोहब्बत नसीब वालों को मिलती है और जब ये तुम्हारे नसीब में ही नहीं थी तो फिर कैसा दुख और कैसा सोग। जिस तरह मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता, इस तरह बिछड़ने वालों के साथ ज़िंदगी के मामलात से मुंह नहीं मोड़ लिया जाता। वो बड़ी नरमी और बड़े रुसान से कह रही थी और उसके सादा से लहजे में इतनी तासीर थी कि उसका हर हर्फ उसके अंदर जगह बना रहा था। तो क्या करूं? दर्द बांटने वाले बहुत आम हो जाते हैं। वो भी उसकी राय को बहुत अहमियत देने लगा था। कोई जॉब कर लो, जॉब इतनी आसानी से कहाँ मिलती है, वो मायूसी से बोला। तो बिज़नेस कर लो, बिज़नेस करना इससे भी मुश्किल है, बहुत सरमाए की ज़रूरत होती है। जब किसी काम का इरादा कर लिया जाए तो राहें खुद ब खुद निकल आती हैं। वो उसकी हिम्मत बढ़ा रही थी। हाँ ये तो है, खैर सोचूंगा इस बारे में, मोड़ते हुए बोला। जल्दी सोचना, अगर किसी भी सिलसिले में मैं तुम्हारी मदद कर सकूं तो तकल्लुफ़ मत करना, मुझे तुम्हारे काम आकर खुशी होगी। थैंक यू डियर कज़न। वो ममनूनियत से मुस्कुराया तो वो भी मुस्कुरा दी। वो हफ्तावार तातील का दिन था। वो घर की सफाई वगैरह करवा के इनके यहाँ आ गई। आपा किचन में मसरूफ़ थीं। सईद भाई नहा रहे थे और वो फ़ोन पर किसी दोस्त से बातें कर रहा था। वो उसके करीबी उम्र के साथ खेलने लग गई। तुम कब आई? वो फ़ोन बंद करके पूछने लगा। जब तुमने देखा। और ये तुम बाइक बेचने की बात क्यों कर रहे थे? जवाब के साथ ही उसने सवाल भी पूछ लिया। किसी की बातें सुनना अखलाकी जुर्म है, इस तरह की बातें सुनना हरगिज़ जुर्म नहीं। अब ये बताओ कि आखिर तुम बाइक क्यों बेच रहे हो? कितने शौक से ली थी तुमने? बस मुझे ज़रूरत है, उसने उमर के खिलौने में चाबी भरते हुए कहा। ऐसी कौन सी आफत आ पड़ी है? वो कहाँ पीछा छोड़ने वाली थी। बस कह दिया ना, ज़रूरत है। देखो वलीद प्लीज़ मुझसे कुछ मत छुपाओ, उसने जैसे इल्तजा की। वो दरअसल मैं अपने दोस्त के साथ मिलकर बिज़नेस करने लगा हूँ, लेकिन कुछ पैसे कम पड़ते हैं। बिलाखिर उसने बता दिया। कितने? यही कोई 40-50 हज़ार। तो तुम सईद भाई से बात करो, उसने मशवरे से नवाजा। वो कहाँ से देंगे? बीवी बच्चे वाले हैं, घर की भी सारी जिम्मेदारी उन्होंने उठा रखी है। हुमा की शादी पर भी सब कुछ उन्होंने ही किया था। फिर भला मैं मांगते हुए अच्छा लगता हूँ? और जितना मेरा हिस्सा बनता था बैंक बैलेंस में वो मैं ले चुका हूँ। और हाँ प्लीज़ तुम भी इनसे जिक्र मत करना। और इस बात का, उसने इल्तजा की, मुझ पर इत्तमाद करो। ये इत्तमाद ही तो है कि हर बात तुमसे कर लेता हूँ, उसने कहा तो वह तशक्कुर से मुस्कुरा दी। अगली शाम उसके कमरे में मौजूद वो उसकी मतलूबा रकम दे रही थी। ये क्या है मधु? उसने हैरत से पूछा। ये 40,000 रुपये हैं। तुम्हें ज़रूरत थी ना? मेरे पास मौजूद थे, सोचा तुम्हारी मदद कर दूं, उसने वजाहत की। लेकिन मैं तुमसे रुपए क्यों कर ले सकता हूं? वो यूं पीछे हटा जैसे नोटों में करंट हो। क्यों, ऐसी क्या खराबी है मुझ में कि तुम मुझसे रुपए नहीं ले सकते? और फिर मैं कौन सा तुम्हें ऐसे ही दे रही हूँ, उधार दे रही हूँ?
تھوڑا سا ثواب بھی مل جائے گا. تم کچھ بھی کہو, میں تم سے پیسے نہیں لوں گا. نہ جانے کس ضرورت کے لیے رکھے ہوں گے تم نے, اور پھر کل کو چچا جان نے پوچھ لیا تو کیا کہو گی؟ پہلی بات تو یہ کہ عرصہ ہوا میں نے اپنی ضرورتیں بے حد محدود کر لی ہیں. دوسری بات یہ کہ مجھے کوئی نہیں پوچھے گا کیونکہ یہ میری ذاتی رقم ہے. اصل میں ٹیچرز نے اسکول میں کمیٹی ڈال رکھی ہے. مجھے ضرورت تو نہیں تھی مگر سب کے کہنے پر میں نے بھی ڈال دی, اور اتفاق سے میری نکل بھی شروع میں آئی. تب سے یہ پیسے بینک میں پڑے ہیں. اب اگر تم استعمال کر لو گے تو کیا فرق پڑے گا؟ اس نے بڑی لاپرواہی سے کہا, جیسے یہ سب واقعی اس کے لیے کوئی معنی نہ رکھتی ہو. نہیں مدھو, تم کچھ بھی کہو, میں تمہاری تنخواہ کے پیسے استعمال نہیں کر سکتا. وہ بھی اپنی جگہ ٹھیک تھا. دیکھو ولید, اہمیت پیسے کی نہیں ہوتی, اہمیت ہوتی ہے اس ضرورت کی جس کے لیے پیسہ خرچ کیا جاتا ہے. تمہاری ضرورت اس وقت ان پیسوں کی ان باتوں سے کہیں زیادہ اہم ہے. تمہارا بزنس چل جائے, تمہارا فیوچر بن جائے, اس سے زیادہ خوشی کی کیا بات ہوگی؟ اور پھر میں کون سا تم پر احسان کر رہی ہوں؟ یہ تو ایک قرض ہے جو تمہیں ایک دن لوٹانا ہے, اور قرض تو غیروں سے بھی لے لیا جاتا ہے. ہم تو پھر کزنز ہیں. وہ بہت سنجیدہ ہو گئی. لیکن کچھ نہیں, یہ تو تم کبھی بھی لوٹا سکتے ہو, لیکن اس گزر جانے والے وقت کا ایک لمحہ بھی دنیا کی ساری دولت دے کر نہیں واپس لا سکتے. ذرا سوچو تو یہ حقیر سی رقم تمہارے آنے والے کل کو, تمہارے مستقبل کو کتنا روشن کر سکتی ہے. پلیز رکھ لو. اس نے جیسے منت کی. ٹھیک ہے مدھو. اس نے ہار مان لی. اور ہاں ایک بات اور, جب بہت بڑے بزنس مین بن جاؤ گے نا تو اصل کے ساتھ منافع بھی لوں گی. اس نے ماحول کو خوشگوار بنانے کے لیے کہا تو وہ خوش دلی سے ہنس دیا. ہاں کیوں نہیں, میں پورا حساب رکھوں گا, اس نے پیسے رکھتے ہوئے کہا. اور اس احسان کا بہت شکریہ, میں ہمیشہ یاد رکھوں گا. اس کے لہجے کے ساتھ ساتھ آنکھوں میں بھی احساس تشکر بہت نمایاں تھا. وہ چپ چاپ اسے دیکھتی رہی. اس نے کنسٹرکشن کا بزنس شروع کیا تھا. وہ پوری دل جمی اور محنت سے کام کر رہا تھا. دن رات کی انتھک محنت کا نتیجہ سامنے آنے لگا. اس کی لگن اور ترقی کی خواہش رنگ لا رہی تھی. وہ بے حد مصروف ہو گیا تھا, لیکن اس کے باوجود اس کے پاس مدھو کے لیے ٹائم ہوتا تھا. بزنس سے متعلق اپنی کامیابیاں اسے بتاتا تو وہ سن کر خوش ہوتی, اور وہ اس کا ممنون. وہ سردیوں کی ایک عام سی شام تھی. اماں اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھی مٹر چھیل رہی تھیں, اور وہ ان کے پاس ہی چاول صاف کر رہی تھی. بیٹا, باہر دروازہ بند کر لو, میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں. ابو نے وضو کر کے باہر جاتے ہوئے کہا. جی اچھا ابو. وہ ان کے پیچھے آ گئی. ابھی دروازہ بند کرنے لگی تھی کہ مسعود بھائی آ گئے. ابو سے وہیں کھڑے کھڑے حال احوال پوچھ کر وہ اندر آ گئے. اماں انہیں دیکھ کر خوش ہو گئیں. تمہاری ماں کا کیا حال ہے؟ سلام دعا کے بعد اماں نے پوچھا. ویسے تو ٹھیک ہے, لیکن آج کل جوڑوں کا درد رہنے لگا ہے انہیں, اوپر سے ہیں بھی اکیلی گھر سنبھالنے والی. تو تم اس کے اکیلے پن کا خیال کیوں نہیں کرتے؟ کتنا کہتی ہے وہ تمہیں شادی کرنے کے لیے, پتہ نہیں کیا ہو گیا آج کل کی اولاد کو, بڑوں کی بات کو کچھ سمجھتے ہی نہیں. سنا ہے تمہیں کوئی لڑکی پسند نہیں آتی. تمہارے لیے کیا کوئی آسمان سے اترے گی؟ وہ نہ جانے کب کا اور کس کا غصہ اتار رہی تھیں. کیا معلوم اماں اب تک اتر بھی آئی ہو. وہ مسکرائے. اترائی ہے تو پھر کان سے پکڑ کر گھر لے آؤ. کان سے پکڑ کر نہیں, ڈولی میں بٹھا کر. وہ شوق ہونے لگے تو وہ نظر چرا گئی. اماں آپ کی نماز کو دیر ہو رہی ہے. ارے ہاں میں تو بھول گئی, مغرب کا وقت نکل رہا ہے. اس کے یاد دلانے پر انہیں احساس ہوا تو وہ وضو کرنے چل دیں. مدھو, میں تم سے کچھ بات کرنے آیا ہوں. اماں کے جانے کے بعد وہ اس سے مخاطب ہوئے. میں جانتی ہوں آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں, میں بھی اس سلسلے میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتی تھی. اچھا. وہ متعجب ہوئے. کہو, میں سن رہا ہوں, انہوں نے اشتیاق سے کہا. اماں نے نماز کی نیت باندھی تو وہ ان سے باتیں کرنے لگی. ابو کو کھانا دے کر وہ صبح اسکول کے لیے کپڑے پریس کر رہی تھی. تب آپا کی گھبرائی ہوئی آواز آئی. مدھو, ابو. وہ اپنے گھر سے ہی پکارتی ہوئی آ رہی تھیں. کیا ہوا آپا, خیریت تو ہے؟ ان کا پریشان چہرہ دیکھ کر وہ بھی گھبرا گئی. خیریت کہاں, ولید کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے. یا اللہ خیر, اماں نے ہول کر کہا. کب, کیسے؟ ابو بھی پریشان ہو گئے. گھر واپس آ رہا تھا کہ اس کی موٹر سائیکل وین سے ٹکرا گئی. سعید تو فون سنتے ہی ہاسپٹل چلے گئے ہیں. میں بھی جا رہی ہوں, انہوں نے پریشانی سے بڑی عجلت میں بتایا. ہاں چلو, میں چلتا ہوں تمہارے ساتھ. ابو بہت پریشان ہو گئے تھے. ابو, میں بھی چلتی ہوں, چلو جلدی کرو, انہوں نے کہا تو وہ چلنے کی تیاری کرنے لگی. تمام راستے وہ اس کی خیریت کی دعا مانگتی رہی. سعید بھائی انہیں ہاسپٹل کے گیٹ کے پاس ہی مل گئے, اور انہیں مطمئن دیکھ کر انہیں بھی کچھ اطمینان ہو گیا. واقعی زیادہ پریشانی کی بات نہیں تھی. وہ معجزانہ طور پر بچ گیا تھا. حالانکہ حادثہ تو خاصا شدید تھا. صرف دائیں ٹانگ زیادہ متاثر ہوئی تھی. 2-3 جگہ سے فریکچر ہو گیا تھا. اس کے علاوہ چھوٹی موٹی خراشیں تھیں. 2-3 روز بعد اسے ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا تھا. اب اس کی طبیعت قدرے بہتر تھی. ٹانگ پر پلاسٹر چڑھا ہوا تھا جو فریکچر ٹھیک ہونے کے بعد ہی کھلنا تھا. وہ دن میں کئی بار اس کی خیریت پوچھنے آتی تھی. ہما آئی تھی مگر اس کے سسرال والے اسے زیادہ نہیں رہنے دیتے تھے. اس پر اس کی بیٹی کی طبیعت کچھ خراب تھی, لہٰذا وہ 2 دن بعد ہی واپس چلی گئی تھی. آپی کی حالت آج کل ایسی تھی کہ وہ زیادہ کام نہیں کر سکتی تھیں. اوپر سے اماں نے بھی انہیں زیادہ دوڑ بھاگ کرنے سے منع کر رکھا تھا. ایسے میں ولید کے کئی کام وہ نپٹا دیتی تھی. اسے وقت پر دوائی دیتی, اس کے کپڑے استری کر دیتی, اس کے لیے سوپ بناتی, اس کی چائے کا خیال رکھتی. فالتو وقت میں اس کے پاس بیٹھ کر اخبار کی چٹپٹی خبریں پڑھ کر تبصرے کرتی, سیاسی خبروں پر ڈسکس کرتی.
اپنے اسکول اور ادھر ادھر کی باتیں سناتی، اس کی باتیں پوری توجہ اور بڑی دلچسپی سے سنتی، اس کی بوریت دور کرنے کے لیے کارڈز، لوڈو اور کبھی کیرم جیسے مختلف گیمز کھیلتی۔ ان چند دنوں میں اس نے ولید کو اتنی بھرپور کمپنی دی تھی کہ اسے احساس تک نہ ہوا کہ وہ کئی روز سے بیرونی دنیا سے کٹ کر بیڈ پر پڑا ہے، اور اب تو وہ اس کی سنگت کا اس حد تک عادی ہو گیا تھا کہ اگر کسی روز وہ اپنی کسی مصروفیت کے باعث نہ آ سکتی تھی تو وہ پیغام بھجوا کر بلا لیتا اور نہ آنے کا گلہ کرتے ہوئے ناراضگی کا اظہار کرتا، لیکن جب وہ بڑے رسان بڑی نرمی سے اپنی مصروفیت یا اپنی مجبوری کا بتاتی تو وہ فوراً مان جاتا۔ یہ تمہارے لیے۔ اس روز وہ اسکول سے آتے ہی ادھر آ گئی تھی۔ اسکول کے پاس ہی بڑا سا بک سٹال تھا جہاں ہر قسم کی ادبی کتابیں اور رسالے دستیاب ہوتے تھے۔ آج آتے ہوئے وہ شوبز، سیاست اور اسپورٹ سے متعلق مختلف قسم کے 3-4 میگزین خرید لائی تھی۔ تھینک یو، وہ الٹ پلٹ کر دیکھنے لگا، اور ہاں یہ بھی، اس نے اس کی فیوریٹ سنگرز کی آڈیو کیسٹس اس کے سامنے رکھ دیں۔ اتنی زحمت کرنے کی بھلا کیا ضرورت تھی؟ وہ جیسے نادم ہو رہا تھا۔ ضرورت تو تھی، لیکن زحمت کی نہیں بلکہ تمہیں فریش کرنے کی۔ بیڈ پر لیٹے تو انسان 2 دن میں اگتا جاتا ہے، ایسے میں یہی چیزیں تو سہارا دیتی ہیں۔ وقت گزارنے کے لیے کچھ تو ہونا چاہیے۔ وہ اس کے سرہانے رکھے کیسٹ پلیئر میں کیسٹ لگاتے ہوئے بولی تو وہ چپ کر گیا۔ ٹھیک کہا نا میں نے؟ اس نے کیسٹ پلیئر آن کرتے ہوئے پوچھا۔ تمہاری کوئی بات غلط نہیں ہوتی، اس نے مسکرا کر جواب دیا اور آنکھیں موند کر بیڈ کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی۔ مہدی حسن کی خوبصورت آواز کمرے میں جادو بکھیرنے لگی۔ تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تجھ پہ گزرے نہ قیامت شب تنہائی کی۔ کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی۔ وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی۔ خوبصورت بول اور گائیکی کا بہترین انداز، ایک ایک لفظ جیسے روح کے اندر اتر رہا تھا۔ مدھو، تم سے ایک بات پوچھوں؟ اس کا پورا دھیان غزل کے بولوں میں تھا۔ تم میرا اتنا خیال کیوں رکھتی ہو؟ کیا مطلب؟ اس نے انجان بن کر پوچھا۔ تم نے ہر موقع پر میرا مان بڑھایا، ہر مشکل گھڑی میں مجھے سہارا دیا۔ میں اس التفات کے قابل تو نہیں تھا۔ تم کس قابل ہو یہ میں تم سے زیادہ بہتر جانتی ہوں، اور باقی رہی خیال رکھنے کی بات تو کیا تم میرے کچھ نہیں لگتے؟ اور کیا ہمارے مابین کوئی رشتہ، کوئی تعلق نہیں ہے؟ اور پھر کسی کا خیال رکھنے کے لیے کسی رشتے کا ہونا شرط تو نہیں ہے؟ کیا ہمارے درمیان انسانیت کا ناطہ نہیں ہے؟ اس نے بے حد متانت سے جواب دیا۔ تمہاری سوچ بہت اچھی ہے، تمہاری ذہنی سطح بہت بلند ہے، تم بہت اچھی ہو مدھو، بے حد اچھی ہو۔ اس کی آنکھوں میں احسان مندی کا بھرپور احساس اور لہجے میں بلا کی ممنونیت تھی۔ عام سی باتوں کو اس قدر سنجیدگی سے نہیں لیتے، اس نے اتنے مشفقانہ اور دوستانہ انداز میں کہا کہ وہ اسے دیکھ کر رہ گیا جیسے کچھ کہتے کہتے رک گیا ہو۔ کچھ دن اور اسی طرح گزر گئے۔ اس دوران آپی کے یہاں دوسرے بیٹے کی پیدائش سے حالات میں بڑی خوشگوار تبدیلی آ گئی تھی۔ سعید بھائی 2 بیٹوں کے باپ بن کر بے حد خوش تھے۔ ولید نے بھی اس خوشی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کیا تھا۔ اس کا پلاسٹر اتر چکا تھا، ہڈیاں پوری طرح آپس میں جڑ چکی تھیں، اور اب وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو چکا تھا، اور تندرست ہوتے ہی وہ اپنے کاروبار کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ پچھلے دنوں اس نے ولید کے ایکسیڈنٹ کے باعث اسکول سے کافی چھٹیاں کی تھیں، پھر آپی کے دوسرے بیٹے کی پیدائش پر ان کی اور عمر کی دیکھ بھال کے باعث گھر کو بھی نظر انداز کرتی رہی تھی، لہٰذا آج کل وہ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے پوری طرح مصروف تھی، گویا شب و روز پھر پرانی روٹین پر آ گئے تھے۔ میں خواب بن کر اسے نیند میں دکھائی دوں، اور میرا قرب جو چاہے تو میں جدائی دوں، کچھ اس طرح مجھے چاہے کہ ہر گھڑی اس کو میں دھڑکنوں کی طرح قلب میں سنائی دوں، کتاب کھول کر بیٹھے تو میرا چہرہ ہو، میں ورق میں اسے دکھائی دوں، تڑپ تڑپ کے مجھے مانگتا رہے، لیکن سوائے اپنے میں سارے اسے خدائی دوں۔ مدھو، مدھو کدھر ہو تم؟ وہ اسے پکارتا ہوا بلکہ بڑی افراتفری میں ڈھونڈتا ہوا آ رہا تھا۔ کیا ہوا ولید؟ بیٹا خیریت تو ہے؟ سامنے ہی اماں کی آری سے سوکھے پتے نکال رہی تھیں۔ اس کی عجلت بھرے انداز کو دیکھ کر انہوں نے قدرے پریشانی سے پوچھا۔ اب تو مدت ہو گئی تھی اس نے اس انداز میں ان کے گھر آنا اور اس بے تکلفی سے اسے پکارنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ جی اماں بالکل خیریت ہے، وہ دراصل ایک بات بتانی تھی مدھو کو، اس لیے میں اتنی جلدی میں ہوں۔ وہ ہے کدھر؟ اماں کی پریشانی پر وہ نادم سا ہو گیا تھا، اس لیے خفت مٹانے کو وہیں رک کر کہنے لگا، وہ اپنے کمرے میں ہے، انہوں نے مطمئن ہو کر بتایا، تو وہ اس کے کمرے میں چلا آیا۔ ہیلو کزن، وہ بیڈ پر لیٹی کتاب پڑھ رہی تھی۔ بہت خوش لگ رہے ہو کیا؟ لاٹری لگ گئی ہے، اس نے سلیم کوثر کی ذرا موسم بدلنے دو سائڈ پر رکھتے ہوئے دریافت کیا۔ چلو یہی سمجھ لو ایک خوشی کی خبر ہے، سوچا سب سے پہلے تمہیں سناؤں کہ تمہیں اس کی مستحق ہو۔ اس کا چہرہ خوشی سے تمتما رہا تھا۔ تھینک یو فار دی کمپلیمنٹ، لیکن خبر کیا ہے؟ اس نے اشتیاق سے پوچھا۔ مجھے بہت بڑا کانٹریکٹ ملا ہے، بس یوں سمجھو کہ میرا دیکھا ہوا ایک خواب پورا ہونے جا رہا ہے بزنس کے حوالے سے، یہ میری بہت بڑی کامیابی ہے۔ وہ بے حد ایکسائٹڈ تھا۔ خدا تمہیں ایسی بہت سی کامیابیاں دے، اس نے بہت مسرت کا اظہار کیا۔ تھینک یو ڈیئر کزن، سب تمہاری وجہ سے ہی تو ممکن ہوا ہے، تم نے مجھے اس قابل بنایا، ورنہ میں بس زیادہ ڈائلاگ نہیں چلیں گے۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر اسے روکا۔
ورنہ وہ تو بہت جذباتی ہونے جا رہا تھا۔ اس کے لہجے میں بہت عقیدت اور بے حد تشکر تھا۔ اوکے، اس وقت میرے پاس بھی ٹائم نہیں، حالانکہ مجھے تم سے بہت کچھ کہنا ہے، ڈھیروں باتیں کرنی ہیں، پھر آؤں گا۔ وہ واقعی بہت جلدی میں تھا۔ سنو ولید، کل میری برتھ ڈے ہے، اس نے مطلع کیا۔ اوہ ہاں، پھر بھلا کل سے اہم دن کون سا ہوگا؟ ٹھیک ہے، میں کل آؤں گا، اس نے مسکرا کر کہا اور باہر نکل گیا، اور وہ پھر سے کتاب کھول کر خوبصورت اشعار پڑھنے لگی، لیکن اب دھیان بٹ چکا تھا۔ اگلے روز اس کی سالگرہ تھی، مناتی تو وہ کبھی بھی نہ تھی، البتہ ہما کے ہوتے ہوئے تھوڑا بہت اہتمام ضرور کر لیتی تھی۔ ابھی سب سے پہلے ہما نے فون کر کے اسے وش کیا تھا۔ آپی نے بہت خوبصورت سا سوٹ رات کو ہی دے دیا تھا۔ بلیک سوٹ پر ریشم اور شیشوں کا بے حد خوبصورت گلا بنا ہوا تھا۔ ہمیشہ کی طرح ابو نے نقد پیسے اور اماں نے ساتھ لگا کر بہت سی دعائیں دی تھیں، اور بس ایسی ہی ہوتی تھی اس کی سالگرہ، لیکن اس بار وہ معمول سے زیادہ خوش لگ رہی تھی۔ دل کہہ رہا تھا جیسے آج کوئی مراد بر آنے والی ہے، جس دن کا بہت شدت سے انتظار کیا، جیسے وہ آج آ پہنچا ہے۔ ایک اندیکھی سی خوشی کا احساس تھا جو اس کے اندر کہیں رقصاں تھا۔ دوپہر کے کھانے سے فارغ ہونے کے بعد وہ کچھ دیر آرام کرنے کو لیٹی تھی، مگر جانے کب آنکھ لگ گئی، اور جب جاگی تو دن ڈھلنے کے قریب تھا۔ اس نے غسل کر کے آپی والا بلیک سوٹ پہن لیا۔ کتنی اچھی لگ رہی ہو، آئینے میں بال سنوارتے ہوئے برسوں پرانی ایک سرگوشی اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ آپی کی منگنی کے روز اس نے ایسا ہی بلیک سوٹ پہنا ہوا تھا، اور جب گھریلو سطح پر منعقد ہونے والی چھوٹی سی تقریب اپنے اختتام کو پہنچی اور وہ کچن میں برتن سنبھال رہی تھی، تب ولید نے اس کے پیچھے کھڑے ہو کر دھیرے سے اس کے کان میں کہا تھا، تمہیں اب نظر آئی ہوں۔ وہ قدرے خفگی سے بولی کہ تمام وقت تو اس کی ستائشی نظروں کی منتظر رہی تھی۔ در حقیقت جن کے لیے سجا سنورا جاتا ہے ان سے تعریف بھی حق کی طرح وصول کرنے کو جی چاہتا ہے، جبھی تو وہ بے اختیار خفگی کا اظہار کر بیٹھی تھی۔ یار کزن، نظر تو اس وقت صرف تم ہی آ رہی تھیں، لیکن سب کی موجودگی میں بھلا کیسے کہتا؟ دیکھو، اچھی لڑکیاں ذرا ذرا سی بات پر خفا نہیں ہوتی، چلو مسکرا دو، کمان۔ وہ کتنے پیار سے کہہ رہا تھا، شوخ آنکھوں میں کتنے خوبصورت جذبے مچل رہے تھے۔ تم سے کس نے کہا کہ میں اچھی لڑکی ہوں؟ اس نے اترا کر پوچھا۔ میرے دل نے جو ہر وقت تمہاری تعریفیں کرتا ہے۔ اور ہاں، وہ شرارت سے اس کی جانب جھکا، جو اب میرا نہیں رہا۔ آئینے میں اپنا عکس دیکھتے ہوئے وہ خوبصورت شام یاد آنے لگی تو سر جھٹک کر تیار ہونے لگی۔ ہلکا سا میک اپ اور لائٹ سی جویلری پہن کر اس نے اپنا جائزہ لیا اور مطمئن ہو کر ٹیلی فون سٹینڈ کے پاس آ گئی۔ اپنا مطلوبہ نمبر گھماتے ہوئے اس کی دھڑکنیں ایک مدھر لے پر دھیرے دھیرے محو رقص تھیں۔ جاڑوں کی سپہر پوری طرح ڈھل چکی تھی اور ملگزی شام بہت آہستگی سے کائنات پر اتر رہی تھی۔ وہ کب سے چھت پر ادھر سے ادھر ٹہل رہی تھی اور ابھی تھک کر آخری سیڑھی پر بیٹھی ہی تھی کہ ولید آ گیا۔ میں تمہیں نیچے ڈھونڈ رہا ہوں اور تم یہاں بیٹھی ہو، بس یوں ہی دل چاہ رہا تھا کھلی فضا میں ٹہلنے کو۔ وہ ہاتھ جھاڑتے ہوئے اٹھ گئی۔ بہت اچھی لگ رہی ہو، اس نے اتنی بھرپور ستائشی نظر اس پر ڈالتے ہوئے کہا کہ اس کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ مجھے تم سے بہت سی باتیں کرنی ہیں مدھو۔ اس کے لہجے کی گمبھیرتا میں سنجیدگی بھی رچ گئی۔ کہو، اس نے آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا اور ریلنگ سے ٹیک لگا کر پوری طرح متوجہ ہو گئی۔ سمجھ میں نہیں آتا کیا کہوں، تم نے مجھے جینا سکھایا ہے، مجھے نئی راہیں دکھائیں، میرے اخلاقی اور معاشی ہر لحاظ سے مدد کی۔ میں آج جو کچھ بھی ہوں اس کا تمام کریڈٹ تمہیں جاتا ہے۔ ہر مشکل گھڑی میں تم نے مجھے سہارا دیا، ہر کھٹن وقت میں میری مدد کی۔ تمہاری مہربانیاں مجھ پر ابر بن کر برسی ہیں۔ مجھے اعتراف کر لینے دو کہ تمہاری عنایات بے کنار ہیں۔ تمام تر مشکلات وقت میں تم میرے سنگ سنگ رہی ہو، اور میں تمہاری قربتوں اور تمہاری سنگت کا اس قدر عادی ہو چکا ہوں کہ اب تمہارے بغیر ایک قدم بھی نہیں چل سکتا۔ تم لہو بن کر میری نس نس میں سما چکی ہو، میری رگ رگ میں بس گئی ہو۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا مدھو۔ تم بے حد اچھی ہو، مجھے تم سے محبت ہے، شدید محبت۔ آئی لو یو، آئی ریئلی لو یو۔ اس کی آواز میں شہد کی سی مٹھاس تھی۔ اس کی نظریں اس کے سندر چہرے پر ٹھہری ہوئی تھیں، جیسے آنکھوں کے رستے دل میں اتار رہا ہو۔ سیاہ سوٹ میں ملبوس آنکھوں میں در آنے والی انوکھی سی چمک لیے وہ بہت دلکش لگ رہی تھی، اور وہ یوں چپ تھی جیسے ذرا سا بولنے پر سارا طلسم ٹوٹ جائے گا۔ کیسا اقرار تھا ان لفظوں میں، کیسا سرور تھا کہ روح تک سرشار ہو گئی تھی۔ کیسی بدمست ہو گئی تھی ہوا، کیسی سہانی ہو گئی تھی یہ شام۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا مدھو، مجھے تم سے محبت ہے، شدید محبت۔ چاروں اور انہی لفظوں کی بازگشت تھی۔ کوئی اس سے پوچھتا ان لفظوں کی قیمت، ان لمحوں کا مول کتنی قیمتی، کس قدر انمول تھیں یہ ساعتیں۔ جی چاہتا تھا مورنی بن کر جنگل ناچتی پھرے، کوئل بن کر ڈال ڈال کوکتی پھرے، کائنات کے ذرے ذرے کو خبر کرے، ہوا بادل پھول پیڑ سب کو بتائے کہ سنو، ولید احمد اظہار محبت کر رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ وہ میرے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میں یعنی مدحت حسن اس کی نس نس میں سما چکی ہوں۔ اسے مجھ سے محبت ہے، شدید محبت۔ ہاں، یہ ولید احمد کہہ رہا ہے۔ وہ مسرت کے ساتویں آسماں کو چھو رہی تھی۔ تم کچھ نہیں کہو گی مدھو؟ کیا سوچ رہی ہو؟ اسے لب بستہ کھڑے دیکھ کر اس نے پوچھا تو وہ چونکی اور اس طلسمی دنیا سے باہر نکل آئی۔
तब उसने देखा कि उसकी आंखों में जहाँ ममनूनियत होती थी, एहसान मंदी की परछाइयाँ होती थीं, एहसास तशक्कुर होता था, आज इन आंखों में मोहब्बत का ठाठे मारता हुआ समंदर था और मोहब्बत का ये नजराना वो उसके हुजूर पेश कर रहा था। क्यों नहीं कहोगी, बहुत से लफ्ज़ मैंने इस वक्त के लिए संभाल रखे हैं, बहुत सी बातें दिल के नेहा खानों में सींध कर रखी हुई हैं। बहुत कुछ कहना है मुझे, इतना कि शायद तुम सुन ना सको। ये कैसे हो सकता है कि तुम कहो और मैं सुन ना सकूं? तो फिर सुनो वलीद अहमद, मुझे तुमसे कतई मोहब्बत नहीं है। मैंने तुमसे महज हमदर्दी की और तुम मुझसे ना जाने क्या क्या तवक्कुआत वाबस्ता कर बैठे हो। मुझे अफसोस है तुम्हें यहाँ से कुछ नहीं मिल सकेगा। कितने दो टोक अल्फाज और कैसा बेतासुर चेहरा था उसका। मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ यार, बहुत सीरियस हूँ, बहुत जल्द एक खूबसूरत सा फैसला करना चाहता हूँ। वो कितना पुरइत्तमाद था, मैं भी बहुत सीरियस हूँ, शायद तुमसे भी ज़्यादा। उसका लहजा इस कदर खुश्क था कि वो ठटक गया। कितनी बेयकीन नज़रों से देख रहा था उसे। ये क्या कह रही हो तुम? मैं तुम्हारे बगैर रह ही नहीं सकता। बहुत खूब ख्वाब सजाए हैं मैंने तुम्हारे संग ज़िंदगी गुजारने के। नादान मत बनो वलीद, ज़िंदगी ख्वाबों के सहारे नहीं गुजरती, ये तुमने ही मुझे बताया था ना। और फिर ये मोहब्बत वहब्बत कुछ भी नहीं होती, महज वक्ती उबाल होता है जो वक्त के साथ खुद ब खुद धीमा पड़ जाता है। और फिर असल बात तो होती है दिल की। जब मेरा दिल ही तुम्हारी तरफ माइल नहीं तो मैं तुम्हारे बारे में कैसे सोच सकती हूँ। कितना सुकून, कितना ठहराव था उसके लहजे में, कितनी सादा थीं उसकी आंखें, किसी खूबसूरत जज्बे का शायबा तक ना था। ना जाने तुम क्या कह रही हो, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा। मुझे सिर्फ इतना पता है कि मैंने ज़िंदगी में अगर किसी को दिल की गहराइयों से चाहा है तो वो तुम हो। राह में आने वाले सायादार शजर कुछ देर सस्ताने के लिए तो मौजू होते हैं, असल मंजिल नहीं। मैं भी एक शजर के नीचे कुछ देर सस्ताने को ठहरा था और शायद इसकी छाँव में बहुत कुछ भुला बैठा था, लेकिन अब एहसास हुआ है कि मेरी असल मंजिल तो तुम हो, सिर्फ तुम। और अगर तुम नहीं तो शायद कोई भी नहीं। वो सचमुच जज्बाती हो गया था। बेवकूफ़ मत बनो, ये मामले ज़िंदगी भर के होते हैं, बहुत सोच समझ कर फैसले करने चाहिए, ना कि जज्बाती होकर। मैं तुम्हारी तवक्कुआत पर पूरी नहीं उतर रही, इसका तुम्हें अफसोस तो होगा, लेकिन हर बात हमारे अख्तियार में भी तो नहीं होती। प्लीज़ टेक इट ईजी। मेरा मशवरा है कि कोई अच्छी सी लड़की ढूंढो और आराम से ज़िंदगी गुजारो। कितने आम से लहजे में कह रही थी जैसे वो यही तो पूछने आया था कि अब क्या करें। कितना इत्मीनान था उसके चेहरे पर। प्लीज़ मधु, इतनी खटोर मत बनो। वो अब तक बेयकीन था। खटोर मैं नहीं, तुम बने थे, अब से बहुत अरसे पहले। याद करो वो वक्त जब तुमने मेरे जज्बों की तजलील की थी, मेरी चाहतों को पामाल किया था, मेरी मोहब्बत की तौहीन की थी, मेरे ख्वाबों को बेमोल किया था। तुम लड़के समझते हो कि तुमने बड़े बड़े डायलॉग नहीं बोले तो तुम जवाबदेह भी नहीं हो, हालांकि लड़कियों के लिए एक नज़र ही काफ़ी होती है। तुम्हारी पसंदगी से भरपूर वालाहाना अंदाज में अपनी जानिब उठी हुई एक नज़र से ही लड़कियाँ ख्वाबों के कैसे कैसे महल तामीर कर लेती हैं। तुम्हारी बोलती हुई नज़रों ने भी तो मेरे साथ ऐसा ही खेल खेला था, और वक्त आने पर तुम सब कुछ भूल गए, साफ मुकर गए। तुमने मेरी अना को रेजा रेजा कर दिया, मेरी खुददारी को मजरूह किया, मेरा मान भरम सब तोड़ डाला, मेरी ज़ात का गरूर खाक में मिला दिया, और आज तुम इसी मोहब्बत के दावेदार हो। लेकिन सुनो वलीद, मुझे तुम जैसे सतही सोच रखने वाले शख्स से नफरत है। उस शाम की तमाम तर कड़वाहटें उसके लहजे में रच बस गई थीं। मैं वो वक्त, वो लम्हे किसी तौर नहीं भुला सकती थी, लेकिन आज मैं खुश हूँ कि वो वक्त, वो एहसास मैंने तुम्हें लौटा दिया है। इसी छत पर, इसी जगह तुमने मेरी मोहब्बत को ठुकरा कर मेरी अना को अपने कदमों तले रौंदा था, और आज मेरी जगह तुम खड़े हो। उसने उसकी आंखों में झांक कर कहा तो उसने नज़र चुरा ली। एहसास निदामत बड़ा शदीद था, और तभी बाहर 125 रुकने की आवाज़ आई। बेल हुई और मसूद भाई अंदर आ गए। इन्हें देखते ही वो नीचे उतर आई। वलीद उसके पीछे आ रहा था। सॉरी, मैं कुछ लेट हो गया हूँ, तुम्हें इंतज़ार करना पड़ा होगा। वो मुसाफा वलीद से कर रहे थे और मुखातिब उससे थे। आप हमेशा वक्त पर आते हैं, मुझे अफसोस है कि इंतज़ार हमेशा आपको करना पड़ा है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। वो बशाशत से मुस्कुराई। क्या मतलब? मतलब ये कि मैं तैयार हूँ और अम्मा से इजाज़त ले चुकी हूँ, उसने वजाहत की। तो चलें फिर? हाँ चलें। उसने दुपट्टा दुरुस्त करते हुए उनकी तकलीद में कदम बढ़ाया, और वलीद को यूँ लगा जैसे ये कदम उसके दिल को मसल कर चले गए हों। किसी नाकारा और फालतू शय की तरह वो वहीं खड़ा रह गया था, जिसकी किसी को ज़रूरत थी ना कोई अहमियत। उसे एक पल में ही उसने महसूस कर लिया था कि ठुकराए जाने का कर्ब कितना जानलेवा होता है। अना, गरूर, भरम, पाश पाश होने की अजियत क्या होती है। दरवाजे से बाहर निकलते निकलते मधु ने पलटकर बड़ी भरपूर नज़र उस जामदो साकित और बेजान बुत पर डाली थी। कितना शिकस्त खोर्दा और तही दामन लग रहा था उसका निढाल वजूद, और उसकी आंखों में फतामंदी के कितने ही चिराग लो देने लगे। उसका वजूद और उसकी मोहब्बत दोनों बेमैनी लग रहे थे। उसे धूल मट्टी में लिपटी हुई मोहब्बत कभी भी गवारा ना थी। वो तो ऐसी मोहब्बत की कायल थी जो झिलमिलाते सितारों की मानिंद आसमान की बुलंदियों से सीधी दामने दिल में आन उतरे, शफाफ, चमकदार, सच्ची, खरी, बेगर्ज और बेलौस के रूह तक में उजाला कर दे। और मसूद अहमद की मोहब्बत ऐसी ही तो थी, सितारों की मानिंद रोशन, बेदाग, साफ, शफाफ, निखरी हुई, सिर्फ और सिर्फ उसके लिए। उसने सिर्फ एक बार
ان سے کہا تھا کہ اگر وہ اس کے ساتھ مخلص ہیں تو انہیں اس وقت تک انتظار کرنا ہوگا جب تک وہ خود نہ کہے، اور اس دن کے بعد آج تک انہوں نے اپنے سوال کا جواب نہ مانگا تھا۔ اور آج جب اس نے ایک فون کیا تھا تو وہ کیسے شادماں سے چلے آئے تھے، پھر وہ کیوں نہ اپنی قسمت پر اتراتے ہوئے سجدہ شکر بجا لاتی کہ ان کی پہلی اور خالص محبت اس کی ملکیت تھی، اور شکر کا بہترین طریقہ یہی تھا کہ وہ ان کی محبت کو دل و جاں سے اور عزت و احترام سے قبول کرتے ہوئے اپنی ساری وفائیں ان کے نام کر دیتی۔ اور مسعود احمد بے حد خوش تھے کہ انتظار گو طویل تھا لیکن منزل تو من پسند تھی۔